بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. يا فتاح، يا فتاح، يا عليم. अभी हमारी सूरत है सूरत कौफ। कौफ जैसे कि हरूफ मुक़त्तआत में से है, इसके माना और मफहूम अल्लाह ताला की ज़ात को ही मालूम है। कौफ वल कुरान मजीद, कसम है कुरान मजीद की। जो मजीद के माना होता है बड़ी ही शान वाला, शौकत वाला, जिसकी बहुत ज्यादा अजीम शान। अल्लाह ताला ने मिसाल बयान की है, वला अजीबू अन जाअहुम, बल्कि उन्होंने ताज्जुब किया है कि उनके पास आ गया मुनज़िरुम मिनहुम, उन्हीं में से डराने वाला। यानी ये मुशरिकीन मक्का क्या बड़ा ही इस बात को लेकर एतराज करते हैं। पिछली कौमों ने भी इसी चीज़ को लेकर एतराज किया कि भाई ये हम ही में से ही कोई बंदा रसूल क्यों बनकर आया है, कोई फरिश्ता क्यों नहीं नाजिल होता, कोई दूर दराज इलाके से क्यों नहीं आया जो हम ही में से ना होता। तो फ़क़ल काफ़िरून हाज़ा शैउन अजीब, बस काफिर लोग तो ऐसे ही कहते हैं क्या कि हाज़ा शैउन अजीब, ये तो बहुत ही अजीब सी बात है कि हमारी ही तरह का इंसान आया है। और ये बात जो आगे ये रसूल आकर हमसे जिक्र करता है, ये तो उससे भी ज्यादा अजीब अजीब बात है। वो क्या है? अइज़ा मितना, कि जब हम मर जाएंगे, वकुन्ना तुराबा, और मिट्टी हो जाएंगे। ज़ालिका रज्उन बईद, फिर ये मिट्टी हो जाने के बाद जो दोबारा जिंदा करना है, उठाना है, ये उठाना तो बहुत ही दूर वाली बात है। यानी ऐसे तो मतलब हम जब बिल्कुल मिट्टी हो गए तो उनको ये लग रहा था कि अल्लाह ताला एक एक मिट्टी के जर्रे को हमारे जमा करेंगे, हड्डियां जमा करेंगे, गोश्त वापस लाएंगे, फिर रूह डालेंगे, तो इसमें तो बहुत देर देर लग जाएगी। तो इसलिए कहते थे कि ये तो बहुत दूर वाला मामला है। क़द अलिमना, तहकीक हम जान चुके हैं, मा तनक़ुसुल अर्ज़ु मिनहुम, की जमीन जो कुछ कम करती है उनमें से। किन में से? यानी ये जो इस जमीन पर इंसान चल फिर रहे हैं, रोजाना कितने लोग मरते हैं, कितने लोगों की वफात होती है। तो कहा कि जमीन अपने उन चलने फिरने वाले लोगों में से जितने लोगों को रोजाना के एतबार से कम करती रहती है, उसका इल्म अल्लाह को है। वइंदना किताबुन हफीज, और हमारे पास हिफाजत करने वाली एक किताब भी है। मतलब ये है कि ऐसी महफूज किताब है जिसके अंदर हर एक मामला इस वजाहत के साथ लिखा हुआ है। बल कज़्ज़बू बिल हक़्क़ि, बल्कि उन्होंने हक बात को झुटला दिया। लम्मा जाअहुम फ़हुम फ़ी अम्रिन मरीज, जब उनके पास हक आया तो उन्होंने झुटला दिया, क्योंकि वो जो है एक ऐसे उलझे हुए मामले में क्या पड़े हुए थे। अफलम यंज़ुरू इला समाई फ़ौक़हुम, क्या वो नहीं देखते आसमान की तरफ कि उनके ऊपर है आसमान। कैफ बनैनाहा, कैसे हमने उसको बनाया, वज़य्यनाहा, और कैसे उसको मुज़य्यन किया, यानी सितारों के जरिए से। वमा लहा मिन फुरूज, और उसके अंदर कोई शगाफ यानी कोई सुराख भी नहीं है, बिल्कुल प्लेन साफ सुथरा आसमान है। वल अर्ज़ मददनाहा, और जमीन को हमने फैला दिया है। व अलक़ैना फ़ीहा रवासिया, और हमने उस जमीन के ऊपर क्या डाल दिए हैं? पहाड़ डाल दिए हैं। व अम्बतना फ़ीहा मिन कुल्ली ज़ौजिन बहीज, और हमने उस जमीन के अंदर उगा दिए हैं हर तरह की ज़ौजिन बहीज, खूबी वाले यानी खूबसूरत, अच्छी और आला किस्म की चीजें, और वो भी जोड़े जोड़े। तबसीरा, ताकि दिखाने के लिए, देख सको तुम लोग, दिक्र, नसीहत हासिल करे हर वो शख्स, अब्द मुनीब, जो अल्लाह ताला के बंदों में से रुजू करने वाला बंदा है ना, वो इनको देखे समझे और इनसे इबरत हासिल करे। वनज़्ज़लना मिनस समाई माआ, और हमने आसमान से एक बाबरकत पानी नाजिल किया है। बाबरकत मतलब ये है कि जब वो ज़मीन पर पड़ता है तो उसके अंदर से इतनी चीज़ें उगती हैं, और फल मेवे वगैरह हर चीज़ में क्या हो जाता है? इजाफा होता चला जाता है। फ़अंबतना बिही जन्नातिन, फिर हमने उनमें से बहुत सारे बागात को उगा दिया, यानी उस पानी के ज़रिए से। वहब्बल हसीद, और हमने ऐसी खेती उगा दी इस पानी के ज़रिए से जो काटी जाने वाली है। काटी जाने वाली का क्या मतलब है? यानी बिल्कुल वो खेती क्या हो जाती है? तैयार हो जाती है और काटने के काबिल बन जाती है। वो, और ये सब बढ़ना और कटने के काबिल होना, ये सब क्या है? इस पानी के सबब ही होता है। वन्नखला, और जो ये खजूर के दरख्त हैं, बासिक़ातिन, ये बहुत ही बुलंद बुलंद दरख्त है। आप देखिए खजूर का दरख्त कितना ऊंचा होता है। लहा तलउन नज़ीद, और इसके जो खोशे होते हैं, मतलब ये है कि उसका जो फल होता है, उसके जो पत्ते वगैरह होते हैं, वो क्या होते हैं? तह बतह होते हैं, यानी इतना जमगट्टा बनकर क्या होता है? जमगट्टा बनकर क्या होते हैं? इसके फल वगैरह निकलते हैं खजूर के। रिज़्क़ल लिल इबाद, ये बंदों को क्या किस लिए होता है? बंदों को रोजी देने के लिए होता है। बंदे इससे रिज़्क़ हासिल करते हैं इस पानी के जरिए से। वअहयैना बिही, और हमने इस पानी के जरिए से ही जिंदा कर दिया बलदतम मैता, बहुत सारी मुर्दा जमीनों को, बहुत सारे मुर्दा शहर थे
हमने ये पानी पहुंचाकर उसको जिंदा कर दिया। कदालिकल खुरूज, इसी तरीके से हम कब्रों से भी निकाल कर ले आएंगे लोगों को। कि जब मुर्दा जमीन को हम जिंदा कर सकते तो इंसानों को जो जिनको पहले पैदा किया जा चुका है उनको दोबारा क्यों नहीं जिंदा किया जा सकता। कदालिकल खुरूज, इसी तरीके से कब्रों से निकाला जाए। कज़्ज़बत क़ब्लहुम, और तहकीक उनसे पहले झुटला दिया है। किसने? कौम नूह ने। व अस्हाबुर रस्सी, कुएं वालों ने भी। व समूद, और समूद वालों ने भी। यानी इन सब ने अपने रसूलों को झुटलाया। और व आद व फिरऔन व इख्वान लूत, कौम आद ने भी, फिरौन ने भी, और इख्वान लूत यानी लूत के भाइयों ने भी क्या कर दिया था? झुटला दिया था अपने नबियों को। वासहाबुल ऐका, ऐका वाले यानी जंगल वाले जो मदियन वाले थे, उन्होंने भी क्या कर दिया? झुटला दिया। वकौम तुब्बा, और कौम तुब्बा ने भी झुटला दिया। कुल्लुन कज़्ज़बा रसुल, सब ने यानी इन सब ने, हर एक ने रसूलों को झुटलाया। फहक्क वईद, पर उन पर क्या होगा? मेरा वईद यानी मेरा वादा जो था अजाब का, वो साबित हो गया। अफ़अयीना बिल खल्क़िल अव्वल, क्या हम पहली बार इंसान को पैदा करके थक चुके हैं? अल्लाह ताला कहते हैं कि ये कहते हैं कि हम जब मर जाएंगे, मिट्टी हो जाएंगे, तो हम दोबारा नहीं पैदा हो सकते, दोबारा कैसे पैदा होंगे, ये वो एतराज करते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जब हम इनको पहली दफा पैदा कर रहे थे, या हमने पहली दफा पैदा किया, तो हम क्या एक बार पैदा करके ही थक चुके हैं? बल्कि नहीं, बल हुम फी लबसिन, बल्कि वो खुद शक में पड़े हुए हैं। मिन खल्क़िन जदीद, एक नए सिरे से पैदा करने के। यानी जब इंसान को नए सिरे से पैदा किया जाएगा, ये सिर्फ इनका अपना शक है, वरना तो अल्लाह ताला के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। ना ही अल्लाह एक दफा पैदा करके थका है, ना दूसरी बार करके थकेगा। वलक़द खलक़नल इंसान, और हमने इंसान को पैदा किया। व नअलमु मा तुवस्विसु बिही, और हम जानते हैं उन चीजों को भी जो उसको वसवसा डालती है। नफ्सु, उसका नफ्स भी होता है इसके अंदर, और शैतान भी होता है। तो कहा कि ये क्या है? उसका नफ्स, और उसके भी ही, उसको जो वसवसा देने वाली है वो भी, मतलब ये कि जो शैतान वसवसा डालता है उसको भी अल्लाह जानते हैं, और उसका अपना नफ्स भी जो उसको गुमराह करता है उसके बारे में भी अल्लाह को इल्म है। व नहनु अक़रबु, अल्लाह ताला कहते हैं हम तो इससे भी ज्यादा करीब हैं। वो जो वसवसा डालने वाली जिन्नात जो इंसान की, कहा ना, रगों के अंदर दौड़ रहा है, उसको इंसान की रगों के अंदर, तो कहा कि उससे ज्यादा भी करीब मैं हूँ। अल्लाह ताला कहते हैं नफ्सुहु, और इंसान का अपना नफ्स, अपना दिल, अपना सोच दिमाग जो है जिसमें वसवसे आते हैं, उससे भी ज्यादा करीब कौन है? अल्लाह है। इलैहि मिन हब्लिल वरीद, उस बंदे के जो क्या है? हब्लिल वरीद, रगे जां से भी ज्यादा करीब है। रगे जां का मतलब जिसके अंदर हमारी क्या है? जान बसती है। अगर वो रग कट जाए तो इंसान मर जाए, तो उसी को अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिससे इंसान की जान इतनी करीब है, जिस रग के, उस रग से भी ज्यादा मैं करीब हूँ बंदे के। इद यतलक्कल मुतलक्कियानी, जब दो लेने वाले ले लेते हैं अपनी बातों को, आनिल यमीनी व अनिश शिमाली, दाएं तरफ भी और बाएं तरफ भी, क़ईद, बैठा हुआ। मतलब ये है कि हकीकत बात, और मतलब ये है कि जब कोई इंसान है और वो सही और गलत दोनों बातों को जान लेता है, तो मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा जा रहा है कि वो क्या करता है? फिर ऐसी ही बात करता है, लदैहि रक़ीबुन अतीद, ऐसी बात करता है जो एक फरिश्ता होता है उसके पास, वो जो फरिश्ता आकर इसको बात करता है, ये नबी वही बात करता है, अपनी तरफ से इसकी कोई बनाई गई बात नहीं होती। वजाअत सकरतुल मौत बिल हक़, या फिर इसके अंदर ये भी हो सकता है कि इंसान की जब मौत आती है, तो उसके जो दाएं बाएं फरिश्ते होते हैं वो क्या कर लेते हैं? इंसान के उस अमाल को बैठकर दाएं बाएं बैठकर लिख लेते हैं। और फिर वो जो ये लिखने वाले कौन होते हैं? ये कोई इंसान नहीं होता, और वो कोई ऐसी इंसान की यानी जिद और इनात की वजह से अपनी मर्जी से भी बातें नहीं लिखते, अल्लाह की तरफ से लिखते हैं, और बिल्कुल सही सही बात लिखते हैं। तो वजह सकरतुल मौत बिल हक़, और जब उन पर मौत की सकरत यानी कि बेहोशी तारी हो जाती है हक के साथ, ज़ालिका मा कुन्तुम मिन्हु तहीद, और यही वजह है जिससे तू भागता है। यानी जैसे ही मौत तारी होती है, तो वो भागने लगते हैं कि कोई ऐसी सूरत निकल आए कि हम बच जाए, हमारी जिंदगी बच जाए। तो वनुफिख़ फ़िस्सूर, और जिस दिन सूर फूंक दिया जाएगा, कयामत का तज़किरा, ज़ालिका यौमुल वईद, और यही वो दिन है जिसका वादा किया जाता है। ठीक है। वजाअत कुल्लु नफ्सिन माअहा, और जिस दिन क्या होगा? हर नफ्स आएगा, साइक़ुन व शहीद, उसको एक फरिश्ता हाँक कर लेकर आएगा, और उस पर गवाही देने वाला भी होगा। यानी वो फरिश्ता जो हो सकता है किरामन कातिबीन में से हो, या फिर ये है कि वो जो नामा अमाल उस जिसको इंसान को दिया गया, और फरिश्ता भी उस पर मुतनब्बे हुआ, तो वो उसकी गवाही देने के लिए आएगा कि दुनिया में ये क्या किया करता था, और इसके नामा अमाल के अंदर क्या क्या चीजें हैं। तो इसलिए कहा कि वो क्या है? फरिश्ता उसको लेकर आएगा, और उस पर गवाही भी देगा कि कैसे अमाल थे। लक़द कुन्त फ़ी ग़फ़लतिन मिन हादा, कि तुम तो इस दिन की वजह से बहुत ज्यादा गफलत में पड़े हुए थे। उस इंसान से कहेगा वो फरिश्ता कि तुम तो इस दिन को मानते ही नहीं थे। फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअक, बस हमने तुम्हारी आंखों से वो पर्दा दूर
دور کر دیا. فبصرک اليوم، بس آج کے دن جو تمہارا دیکھنا ہے، یعنی تمہاری جو نظر ہے، حدید، وہ بہت تیز ہو چکی ہے. یعنی جیسے حدید ویسے لوہے کو کہتے ہیں، تو اس سے لوہے سے مثال دی ہے کہ اس دن انسان کی نظر بہت تیز ہو جائے گی، اپنے ہر ایک عمل کو، ہر ایک چیز کو وہ ایک تو کتاب میں پالے گا، اور وہ جو سارے وعدے ہوتے رہے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو وعدے کیے تھے، وہ سارے اس دن اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا. وقال قرینہ، اور اس کا ساتھی جو ہے نا، یعنی کہ فرشتہ، وہ کہے گا ہاذا، یہ ہے تمہارا نامہ اعمال، ما لدی عتید، جو میرے پاس پہلے سے تیار ہوا ہے. ٹھیک ہے، مطلب یہ ہے کہ یہ جو نامہ اعمال ہے، یہ میرے پاس پہلے سے تیار ہو چکا ہے، اور میں تمہیں یہ دینے والا ہوں. القیا فی جہنم، پھر اس کو وہ حکم دیا جائے گا فرشتوں کو کہ تم دونوں کیا کر دو. القیا، وہ دو دو فرشتے اس پر نگران ہیں، اس کے بارے میں گواہی دیں گے. انہیں کو کہا جائے گا کہ تم اس کو جہنم میں ڈال دو. کل کفار عنید، کس کو؟ ہر اس شخص کو جو ناشکرا بھی ہے اور سرکش بھی ہے، جس نے اب تک دنیا کے اندر گناہ کیے. مناعن، اور جو روکنے والا ہے، للخیر، بھلائی کے کاموں کو. یعنی لوگ جب اس کے سامنے بھلائی کے کام کرتے تھے تو وہ اس کو روکتا تھا. معتد مریب، حد سے زیادہ تجاوز کرنے والا بھی ہے، اور شک میں بھی پڑا ہوا ہے. الذی جعل مع اللہ الہا آخر، اور جس نے اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود بنا لیا. یعنی یہ وہ شخص ہے جس کو تم جہنم میں ڈالنے جا رہے ہو. اس کی ایک اور بات یہ بھی ہے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک بنایا. فالقیاہ فی العذاب الشدید، پس تم دونوں اس کو ڈال دو ایک سخت عذاب کے اندر. قال قرینہ، جب اس کا شیطان ساتھی، اب یہ جو ہے پہلے اوپر تھا قال قرینہ فرشتے، ٹھیک ہے، فرشتے جو اس کے ساتھی تھے دنیا کے اندر، نامہ اعمال لکھنے والے، ہر وقت اس کے ساتھ رہتے تھے اس کی حفاظت کے لیے. تو اس کے بارے میں ہے کہ تم کیا کرو. فرشتوں کو کہا کہ وہ گواہی بھی دیں گے، اور پھر ان کے بعد ان کو کہا جائے گا کہ جہنم میں ڈال دو. اب شیطان کا تذکرہ، کہ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے اوپر فرمایا نا کہ ہم جانتے ہیں کہ فرشتے اس کے اوپر نگران ہیں. ٹھیک ہے، ایک اس لیے فرشتوں کی گواہی، دوسرے کہ شیطان جو رگوں کے اندر دوڑ رہا ہے اس سے بھی پوچھا جائے گا. تو قال قرینہ، اس کا جو ساتھی شیطان ہے وہ کہے گا ربنا ما اطغیتہ، اے ہمارے رب، میں نے تو اس کو گمراہ نہیں کیا تھا، ولکن کان فی ضلال بعید، یہ خود ہی دور کی گمراہی میں پڑا ہوا تھا. میں نے اس کو گمراہ نہیں کیا تھا، میں تو صرف تھوڑا سا کیا کرتا تھا، اس کو اشارہ کرتا تھا. یعنی شیطان ابھی جیسے تھوڑا سا وسوسہ ڈال دیتا ہوں اور خود لوگ کیا ہو جاتے ہیں، گمراہ ہو جاتے ہیں. اس دن یہ آ کر یہ کہے گا قال، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا لا تختصموا لدی، میرے سامنے جھگڑا نہ کرو. وقد قدمت الیکم بالوعید، میں نے تمہارے سامنے، جب تم دنیا کے اندر تھے تو اسی وقت میں نے تمہارے پاس ڈرانے والے بھیج دیے تھے. تو اسی لیے آج میرے سامنے بحث و مباحثہ نہ کرو. تمہیں اگر نصیحت حاصل کرنی تھی تو دنیا میں ہی اسی وقت کر لیتے. ما یبدل القول لدی، میرے ہاں جو ہے نا، یعنی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے سامنے کسی بھی بات کو بدلا نہیں جاتا. مطلب یہ کہ جو ہم وعدہ کر چکے ہیں وہ وعدہ پورا ہو کر رہے گا، میں بات کو بدلتا نہیں ہوں. وما انا بظلام للعبید، اور میں ہرگز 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 اپنے بندے پر تو جو ہے ظلم نہیں کرتا. یوم نقول لجہنم، اور جس دن ہم جہنم سے کہیں گے حل امتلأتی، کیا تم بھر گئی ہو. اللہ تعالیٰ کہیں گے، جنت والے جنت میں چلے جائیں گے، جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ جہنم سے سوال کریں گے کیا تم بھر گئی ہو. وتقولو، تو وہ جنت کہے گی حل من مزید، کیا اور کچھ اور بھی ہے، کچھ اور بھی ہے، لے آؤ لے آؤ لے آؤ، ڈالو میرے اندر. تو اسی لیے یہاں پر ایک حدیث کے اندر آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے کہ جہنم کے اندر جہنمی کو ڈال دیا جائے گا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ سوال کریں گے کہ تم بھر گئی ہو، یہ تمہیں مزید کی ضرورت ہے. تو وہ جہنم کہے گی مزید چاہیے. پھر اس کے اوپر اللہ تعالیٰ پھر مزید جہنمی ڈالیں گے. پھر وہ پوچھیں گے، پھر وہ کہے گی ہاں مزید مزید مزید. مطلب ہر بار یہی سوال کرے گی، اور آخر کار اللہ تعالیٰ اس کے جہنم کے منہ پر جو ہے اپنا پاؤں مبارک رکھ دیں گے، پاؤں رکھ دیں گے. اور اس کے بعد کیا ہو جائے گی، وہ جہنم کہے گی ہاں میں بھر چکی ہوں. پھر وہ مزید سوال نہیں کرے گی. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ، اور جنت کو تیار کر دیا گیا ہے، للمتقین غیر بعید، کس کے لیے، متقین کے لیے، جو کہ دور نہیں ہے، بہت ہی قریب ہے. هذا ما توعدون، اور پھر جنتیوں سے کہا جائے گا یہی ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. لکل اواب حفیظ، ہر رجوع کرنے والے سے وعدہ کیا جاتا تھا، اور ہر حفاظت کرنے والے سے، کرنے والے کے لیے کیا ہے، یعنی جس نے کیا کی، اللہ کے حکم کی حفاظت کی، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مانا، اس کے لیے ہے یہ جنت. من خشی الرحمن بالغیب، کون ہے وہ شخص جو کیا ہو گیا، رحمان سے ڈر گیا، بالغیبی، غیب، غیب سے. مطلب یہ کہ رحمان کو دیکھا نہیں ہے لیکن دنیا میں ڈرتا رہا ہے. وجاء بقلب منیب، اور ایسا دل لے کر آیا جو رجوع کرنے والے، اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنے والا دن تھا. تو اللہ تعالیٰ اس کو کہیں گے ادخلوها بسلام، سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ. ذالک یوم الخلود، اور اس میں ہی تم کیا کرو گے، ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. لہم ما یشاءون فیہا، ان کے لیے ہر وہ چیز ہوگی جو وہ چاہیں گے جنت کے اندر. ولدینا مزید، اور اس کے علاوہ بھی اور بہت نئی نئی چیزیں ہوں گی. دیکھیں گے اچھا یہ بھی نعمت ہے، یہ بھی نعمت ہے، یہ بھی ہمیں ملنی چاہیے. ہر چیز وہاں ٹرائی کریں گے، کوشش کریں گے.
اور اس کو استعمال کریں گے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُم مِّن قَرْنٍ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور کتنی ہی بستیاں ہم نے ان سے پہلے ہلاک کر دی ہیں. اور ہم اشد منہم بطشا، جو کیا تھے ان سے بھی زیادہ کیا تھے قوت کے اندر، ان سے زیادہ بڑے ہوئے تھے. فنقبوا فی البلاد، اور وہ زمین کے اندر ادھر ادھر چلتے پھرتے تھے. حل من محیص، کیا کوئی ہے جگہ ایسی ہے بھاگنے کی، مطلب جب ان کے اوپر عذاب آیا تو بھاگنے کی جگہ تلاش کر رہے تھے. ان فی ذلک لذکری، بے شک اس کے اندر تو نصیحت ہے. لمن کان لہ قلب، ہر اس شخص کے لیے جس کے پاس دل ہو. کیسا دل؟ جو سمجھنے والا، غور و فکر کرنے والا ہو، تو اس کو ہی یہ باتیں سمجھ میں آتی ہیں. او القى السمع، یا پھر یہ ہے اس شخص کے لیے جو کان لگاتا ہو. کان لگاتا ہو مطلب دھیان سے بات سن سکتا ہو. وہ شہید، اور وہ اس کے ساتھ حاضر بھی ہو، یعنی دل اور دماغ کے ساتھ مکمل طور پر حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ کی ہدایت والی باتیں سنے تو ہی نصیحت حاصل کر سکتا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اور تحقیق ہم نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا. وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ، اور ہم نے ان دونوں کو 6 دنوں کے اندر اندر پیدا کیا. وَمَا مَسَّنَا مِن لُغُوبٍ، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہمیں کسی بھی قسم کی تھکاوٹ نے چھوا بھی نہیں ہے. مسنا، چھوا ہی نہیں ہے کسی بھی تھکاوٹ نے. تھکاوٹ ہونا تو دور کی بات ہے، دور کی بات ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تھکاوٹ قریب سے بھی نہیں گزری. فاصبر، پس آپ صبر کیجیے. علی ما یقولون، جو یہ باتیں کر رہے ہیں ان کی بات پر صبر کریں، درگزر کریں. وسبح بحمد ربک، اور آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں. کب؟ قبل طلوع الشمس، سورج طلوع ہونے سے پہلے. سورج طلوع ہونے سے پہلے یعنی فجر کے وقت. وقبل الغروب، اور غروب ہونے سے پہلے پہلے مطلب یہ ہے کہ عصر کے وقت. ومن اللیل فسبحہ، اور رات کے کچھ حصے میں بھی اس کی تسبیح بیان کریں. وادبار السجود، اور سجدے کے بعد بھی، یعنی جب آپ سجدہ کر لیں تو اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، یعنی کہ ہر نماز کے بعد دعا کرنا. اور رات کے وقت میں یعنی کہ تہجد پڑھنا. واستمع، اور آپ توجہ سے سنیں. کس کو؟ یوم ینادی المنادی، جس دن وہ پکارنے والا پکارے گا اس کو دھیان سے سنیں. من مکان قریب، بہت ہی قریب والی جگہ سے، یعنی اتنا قریب سے وہ آپ کو پکارے گا، آپ اس کی بات دھیان سے سنیں. یوم یسمعون الصیحۃ بالحق، اور جس دن وہ تیز چیخ کو سنیں گے نا حق کے ساتھ، یعنی قیامت کا دن آئے گا. تو یوم ذالک یوم الخروج، اور یہی وہ دن ہوگا جس دن قبروں سے نکالا جائے گا، یعنی قبروں سے نکلیں گے یہ لوگ. انا نحن نحیی و نمیت، بے شک ہم ہی ہیں جو موت بھی دیتے ہیں، زندہ بھی کرتے ہیں اور موت بھی دیتے ہیں. والینا المصیر، اور ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. یوم تشقق الارض عنہم سراعا، اور جس دن زمین پھٹ جائے گی، تو تشقق، زمین پھٹ جائے گی، عنہم، ان کے اوپر، یعنی کہ زمین کیا ہو جائے گی، جب پہاڑ ہی نہیں ہوں گے، وہ ادھر ادھر حرکت کر رہی ہوگی، پھٹی پڑی ہوگی، گڑھے پڑ جائیں گے. سراعا، تو وہ تو تیز تیز دوڑنا شروع ہو جائیں گے کہ کہیں بھاگ کر ہم پناہ لے لیں. زمین تو کیا ہو رہی ہے، اپنے آپے سے باہر ہو رہی ہے. ذالک حشر علینا یسیر، اور اسی طریقے سے ہم پر جمع کرنا بہت آسان ہے. جب زمین پھٹتی چلی جائے گی، لوگ بھاگتے رہیں گے، اسے بھاگتے رہیں گے، اور بھاگتے بھاگتے کہاں جمع ہو جائیں گے؟ میدان حشر میں جمع ہو جائیں گے. تو کہا کہ ہمارے لیے تو جمع کرنا بہت ہی آسان بات ہے. نحن اعلم بما یقولون، ہم تو بخوبی جانتے ہیں جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں. وما انت علیہم بجبار، اور آپ ان پر سختی کرنے والے نہیں ہیں. آپ کسی کو زبردستی اس دین پر نہیں لا سکتے، زبردستی ان کو ناحق بات کہنے سے روک نہیں سکتے. فذکر، پس آپ نصیحت کیجئے، بالقرآن، اس قرآن کے ساتھ. بس آپ نصیحت کرتے رہے، زیادہ کچھ نہ بولیں، نہ ہی ان پر زبردستی کریں. من یخاف وعید، یہ نصیحت بھی کس کو کرنی ہے؟ جو میری وعید سے ڈرتا ہے، جس کے اندر خوف خدا ہوگا، اسی سے ہی آپ نے کیا کرنا ہے، اسی سے ہی یہ نصیحت، اسی کو ہی یہ نصیحت کرنی ہے. ٹھیک ہے. آگے ہماری ہے سورۃ الذاریات. ٹھیک ہے. ذاریات، اس کے اندر بھی کچھ اللہ تعالیٰ کی تخلیق اور ایسی ہی تذکرے ہیں. اگلا پارہ جو ہم پڑھیں گے اس کے اندر بھی ساری اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اور جنتیوں کا تذکرہ، جہنمیوں کا تذکرہ، اور کچھ جو ہے پچھلی قوموں کے وہی عذاب اور وہ ان کی نافرمانی کے واقعات جو ہم پڑھ چکے ہیں وہی ہوں گے سارے اس پورے پارے کے اندر. ٹھیک ہے. والذاریات ذروا، قسم ہے اس مٹی کی جو کیا کر لیتے ہیں، ہوا، جس کو ہوا بکھیر کر لے جاتی ہے. فالحاملات وقرا، اور قسم ہے اس بوجھ اٹھانے والے بادلوں کی جو بوجھ اٹھا کر چلتے ہیں. پہلے مٹی کا، پہلے ہوا کا تذکرہ کیا کہ ہوا کیا کرتی ہے، گرد و غبار مٹی لے کر ساتھ ساتھ چلتی ہے. یعنی اتنی زیادہ اس کے اندر کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے قدرت رکھی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا نظارہ ہی ہے کہ وہ کیا ہر چیز کو ہوا کھینچ کر لے جاتی ہے. فالحاملات وقرا، اور بوجھ اٹھاتا ہے بادل.
فالجاریات یسرا، اور پھر وہ کشتیاں جو آسانی کے ساتھ چلتی رہتی ہیں سمندر کے اندر، کتنی آسانی سے اتنے بڑے سمندر کے اندر اپنا راستہ بنا کر آگے بڑھتی ہیں۔ فالمقسمات امرا، پھر کام کو جو معاملات ہوتے ہیں، جو احکامات ہوتے ہیں، ان کو تقسیم کرنے والوں کی قسم، یعنی یہ کہ فرشتوں کے ذمہ اللہ تعالیٰ جو کام دیتے ہیں، اور پھر وہ ایک نگران فرشتہ ہوتا ہے، وہ سب کی ذمہ داریاں لگاتے، سب کے کام تقسیم کرتا ہے، تو کہا کہ اس کی بھی قسم، انما توعدون لصادق، بے شک جو جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ سچا ہے۔ یہ ساری قسمیں اتنی ساری کیوں کھائی اللہ نے؟ اس چیز کا یقین دلانے کے لیے کہ دیکھو اتنی بڑی بڑی قسمیں کھا رہا ہوں میں، ہوا کی، کشتی کی، سمندر کی، فرشتوں کی، تو یہ کس لیے؟ اس لیے کہ یہ قیامت کا دن جو ہے نا وہ سچا ہے، وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ، اور یہ جو دین بدلے کا جو دن ہے وہ بھی واقع ہونے والا ہے، وہ ضرور آئے گا بدلے کا دن بھی۔ وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُكِ، اور آسمان کی قسم جو راستوں والا ہے، مطلب یہ کہ راستے کس کو سمجھ آتے ہیں؟ ہمیں سمجھ آتے ہیں، ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں، جو وہاں کی مخلوق ہے اس کو سارے راستے آسمان کے سمجھ آتے ہیں۔ إِنَّكُمْ لَفِي قَوْلٍ مُخْتَلِفٍ، اور بے شک کیا ہے، تم لوگ تو اس بات کے اندر بہت زیادہ اختلاف میں پڑے ہوئے ہو۔ کون سی بات؟ یعنی یہ قیامت والی بات کے اندر، یؤفک عنہ من افک، یہ جو قیامت کا دن ہے نا، اسی سے ہی یہ قیامت کا ذکر کر کے بہکایا جاتا ہے۔ کس کو؟ من افک، جو بہکنے والا ہو، یعنی جس کا ایمان کمزور ہوگا، قیامت والی بات، یہ انوکھی بات سن کر وہ فوراً سے کیا ہو جائے گا؟ انکاری بن جائے گا، بہک جائے گا۔ قتل الخراصون، خراصون جو ہے وہ قتل کر دیے گئے، مارے گئے۔ کون ہے خراصون؟ وہ جو اپنی طرف سے اندازے لگاتے ہیں، کبھی کہتے ہیں نہیں قیامت نہیں آئے گی، کبھی کہتے ہیں دوبارہ کیسے زندہ ہو گئے، مٹی بن جائیں گے، کبھی کہتے ہیں یہ رسول اپنی طرف سے کتاب بنا کر لایا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ کوئی اللہ ہی نہیں ہے۔ یہ جو طرح طرح کی اٹکل بازی کرتے ہیں یہ لوگ، مارے گئے ایسی باتیں کر کے۔ الذین هم فی غمرۃ ساہون، اور وہ لوگ بھی جو کیا ہے، غفلت میں پڑے ہوئے، ساہون، اور بھولے ہوئے ہیں اس دن کو اندر۔ مطلب یہ ہے کہ ایک تو وہ ہے جو سرے سے انکار کرتے ہیں، ان کے لیے بھی ہلاکت ہے، ان کے لیے بھی مرنا ہے، لیکن ان کے لیے بھی ہے جن کو اس بات پر یقین ہے، جیسا کہ ہمارے مسلمان ایمان لاتے ہیں، ان کو پتہ ہے قیامت آنی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی غفلت میں پڑے ہوئے، نیک اعمال کچھ نہیں کرتے، قیامت کی کوئی تیاری نہیں کرتے، ان کے لیے بھی کیا ہے، یہ مرنا ہے۔ یسألون، وہ آپ سے پوچھتے ہیں، ایان یوم الدین، یہ بدلے کا دن کب ہوگا؟ یوم ہم علی النار یفتنون، جس دن ان کو آگ پر تپایا جائے گا، یعنی ان کو آگ پر ڈال دیا جائے گا، ذوقو کہا جائے گا چکھو اپنے اس فتنے کو، جو فتنہ تم پھیلایا کرتے تھے اس کی وجہ سے یہ عذاب دیا جا رہا ہے، اب چکھتے رہو۔ ھذا الذی، یہ وہ ہے، یہ وہی ہے جس کا تم کیا کرتے تھے، جلدی کیا کرتے تھے کہ جلدی سے یہ عذاب آ جائے، جلدی سے یہ وعدہ پورا ہو جائے۔ ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک جو متقین لوگ ہیں نا وہ باغات میں ہوں گے، چشموں میں ہوں گے۔ آخذین ما آتاہم ربہم، وہ اپنے رب سے ہر وہ چیز لینے والے ہوں گے جو ان کا رب نے ان کو، جو ان کا رب ان کو دے گا، یعنی جنت کے اندر ان کو ان کا رب اتنی ساری نعمتیں دے گا، اتنا سب کچھ، اور وہ سب اس کے وارث بننے والے ہوں گے، جنتی لوگ۔ انہم کانوا قبل ذلک محسنین، اور بے شک وہ اس سے پہلے دنیا کے اندر جو ہے بہت اچھے اچھے کام کیا کرتے تھے، اس وجہ سے یہ سب کچھ کیوں ملے گا؟ محسنین، نیک کام کرنے کی وجہ سے۔ کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، کون کون سے نیک کام کیا کرتے تھے؟ کہا کہ ان میں سے بہت کم لوگ ایسے تھے جو کیا کرتے تھے، رات کے وقت میں سوتے تھے، رات کے وقت وہ تھوڑا سا حصہ ہی سوتے تھے، باقی ساری راتیں عبادت کرتے تھے۔ وبالاسحار ہم یستغفرون، اور جب سحر کا وقت ہوتا تھا، یعنی یہ جو ہمارے رمضان میں جو سحری کا وقت ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں یعنی صبح صادق، اس کے اندر یستغفرون، اللہ تعالیٰ سے مغفرت کرتے ہیں، استغفار کرتے رہتے ہیں۔ وفی اموالہم، اور اپنے اموال میں سے نا، حق للسائل والمحروم، جو سائل ہیں یعنی جو مانگنے کے لیے آتے ہیں، اور جو محروم ہے یعنی کہ جو مانگتے بھی نہیں ہے، بس خفیہ طور پر اپنی مشکلات سے خود ہی لڑتے رہتے ہیں، ان لوگوں کا حق نکالتے ہیں، مطلب یہ اپنے مال میں سے ان کو دیتے ہیں۔ وفی الارض آیات للموقنین، اور زمین کے اندر بہت ساری نشانیاں ایسی ہیں جن کے جو یقین کرنے والوں کے لیے، جو یقین رکھے گا اس کو ہی یہ نشانیاں سمجھ آئیں گی۔ وفی انفسکم، اور تمہاری جو اپنی نفس ہے، تمہاری جو اپنی جان ہے، اس کے اندر بھی تمہیں نشانیاں ملیں گی۔ افلا تبصرون، یا تم دیکھتے نہیں ہو ان نشانیوں کو؟ وفی السماء رزقکم، اور آسمان میں بھی تمہارا رزق ہے۔ وما توعدون، اور وہ بھی ہے جس کا تم کو وعدہ دیا جاتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ آسمان سے پانی اترتا ہے اور سارا رزق تیار ہوتا ہے، اور وہ چیز بھی ہے جس کا وعدہ ہوتا ہے۔ کیا چیز؟ مطلب یہ ہے کہ جنت اور جہنم، یا پھر یہ ہے کہ جو عذاب آئے گا اور سور پھونکی جائے گی، یہ سب آسمان کے معاملات ہے۔ فورب السماء والارض، پھر آسمان اور زمین کے رب کی قسم، انہ لحق، بے شک یہ بات حق ہے، مثل ما انکم تنطقون، جس طرح تم یقیناً بات کرتے ہو نا، جیسے کوئی کسی بات پر تمہیں بہت زیادہ یقین ہو، آنکھوں دیکھا حال، تو کہا کہ یہ ساری چیزیں بھی ایسی ہی ہیں جو اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں، یہ بھی آنکھوں دیکھا ہی سمجھو، اتنا یقین کر لو اس پر۔ حتی اتاک
हल अता का हदीस ज़ैफ़ इब्राहीम अलमुकरमीन। अब जो वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास खुशखबरी देने के लिए जो 2 फरिश्ते आए थे उनकी बात हो रही है कि हल अता का हदीसु, क्या आपको ये बात पहुँची है, ये खबर पहुँची है आपको ज़ैफ़ इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मेहमानों की, अलमुकरमीन जो बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान थे, यानी जो फरिश्ते नाज़िल हुए थे। इज़ दख़लू अलैहि, जब वो उन पर दाखिल हुए तो फ़क़ालू सलामा, उन्होंने सलाम किया। क़ाला सलाम, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी जवाब दिया कि वालेकुम अस्सलाम, जो भी उनका सलाम का तरीक़ा था। क़ौमुम मुनकरून, वो ऐसे लोग थे मुनकरून जो अजनबी थे, जिनको वो पहचानते ही नहीं थे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ठीक है। फ़राग़ इला अहलिही, फिर वो उनके पास क्या हो गए, फिर वो अपने घर वालों के पास गए चुपके से। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है अपनी बीवी के पास गए चुपके से। फ़जाअ बिअजलिन समीन, और फिर क्या हो गया, एक मोटा ताज़ा बछड़ा जो है लेकर आ गए इनके पास, मतलब भुना हुआ बिल्कुल तैयार, मेहमानों की मेहमान नवाजी के लिए। फ़क़र्रबहु इलैहिम, फिर इनके करीब किया कि लो खाओ। फ़क़ाल अला तअकुलून, लेकिन वो खा ही नहीं रहे थे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा अला तअकुलून, तुम खा क्यों नहीं रहे हो? फ़अौजस मिनहुम खीफ़ा, तो उनको जो है इन फरिश्तों से, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इन फरिश्तों से खौफ महसूस होने लगा कि ये मेहमान हैं तो खा क्यों नहीं रहे हैं, इसका मतलब ये किसी शर के इरादे से तो नहीं आए। क़ालू ला तख़फ़, तो वो लोग कहने लगे फरिश्ते, ला तख़फ़, डरो नहीं। वबश्शरूहु, और खुशखबरी दी उन्होंने उसको बिग़ुलामिन अलीम, एक इल्म वाले लड़के की, यानी हज़रत इसहाक़ की। फ़अक़बलत इम्राअतुहु फ़ी सर्रा, फिर वो उनकी जो बीवी थी ना वो आगे बढ़ी, यानी पर्दे के पीछे से बात सुन रही थी, फिर वो सामने आई, कहती है फ़ी सर्रतिन, हैरत से बोलने लगी। फ़सक्कत वजहहा, और उसने ताज्जुब से अपने चेहरे पर हाथ मारा। चेहरे पर हाथ, जो हम ताज्जुब से हमारे सर पे माथे पे जो हाथ रख लेते ना वो। वक़ालत, और कहने लगी अजूज़ुन अक़ीम, मैं तो बूढ़ी भी हूँ और बांझ भी हूँ, यानी मुझसे कैसे औलाद हो सकती है। तो क़ालू कज़ालिक, वो कहने लगे ऐसे ही होगी, यानी तुम ही से ही होगी। जैसे कि हमने पहले पढ़ा था, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लगा था कि दूसरा निकाह करना पड़ेगा तभी होगी, क्योंकि उनकी बीवी तो बांझ थी, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कज़ालिक, इसी तरह ही हम तुम्हें औलाद देंगे। क़ाल रब्बुक, कहा कि ये बात तुम्हारे रब ने कही है। तो फरिश्तों ने कहा "उम, इसी तरीके से तुम्हारे रब ने कहा है, इन्नहु हुवल हकीमुल अलीम, बेशक वो तो बहुत ज़्यादा हिकमत वाला है और जानने वाला है। अच्छा जी, यहाँ पर हमारा 26वां पारा मुकम्मल हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम देखते हैं ज़रा 27वां पारा। अच्छा, जब उन्होंने ऐसा कहा कि तुम्हारे रब ने ऐसा ही कहा है, तो वो तो वादा सच होकर रहेगा, ठीक है? तो कौला, तो उस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, फमा खत्बुकुम, तुम्हारा क्या मामला है? क्या मसला है जिसकी वज़ह से तुम्हें आसमान से भेजा गया है, अय्युहल मुरसलून, ए फरिश्तों, ऐसा क्या ख़ास मामला है? क़ालू, तो वो कहने लगे, इन्ना उरसिलना इला कौमिन मुजरिमीन, हम तो भेजे गए हैं एक मुजरिम कौम की तरफ। लिनुरसिला अलैहिम हिजारा मिन तीन, हम उनके ऊपर क्या करेंगे? हम उनके ऊपर नुरसिला, हम उनके ऊपर बरसाएँगे हिजारा, मिट्टी के जो कंकर होते हैं, पत्थर। आदि च हम क्या है? एक मुजरिम कौम के पास भेजे गए हैं। और अज़ाब की सूरत में हम उनके ऊपर क्या करेंगे? मिट्टी के पत्थर बरसाएँगे। मिट्टी के पत्थर का क्या मतलब है? यानी मिट्टी से गारा तैयार करना और फिर उस गारे से पत्थर बनाना, उसको धूप में सुखाना, तो वो कैसे मज़बूत तरीन पत्थर बन जाते हैं, वैसे पत्थर हम क्या करेंगे? बरसाएँगे। और मुसव्वमतन, और उनके ऊपर निशान भी लगा हुआ होगा। निशान का क्या मतलब है? हर एक का नाम उसके पत्थर पे लिखा होगा कि ये पत्थर किसको जाकर लगना है। इंद रब्बिकल लिलमुस्रिफीन, आपके रब की तरफ से उन पर निशान लगा होगा। हद से ज़्यादा बढ़ने वालों के लिए यही सज़ा है। फ़अख़रजना मन कान फ़ीहा, बस हमने निकाल लिया है उनमें से हर उस शख़्स को, मिनल मुमिनीन, जो मोमिन था। यानी कौम लूत में से जो भी मुसलमान था उसको हमने निकाल लिया। फमा वजदना फ़ीहा, हमने नहीं पाया उसके अंदर, यानी इस बस्ती के अंदर किसको? गैर बैतिन मिनल मुस्लिमीन, मुसलमानों का कोई एक घर के सिवा कोई दूसरा घर हमने नहीं पाया। ठीक है? मुसलमानों में से गैर बैतिन, सिवाय एक घर के कोई दूसरा घर हमें नहीं मिला। वो और एक घर वो कौन था? हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का घर था। ठीक है? तो कहा कि सिर्फ़ इतना ही हमें क्या वहाँ पर मुसलमान मिले हैं और हमने उनको बचा लिया। व तरकना फ़ीहा आयतल लिल्लज़ीना, और हमने छोड़ दी है उसमें एक निशानी, किसके लिए? उन लोगों के लिए जो अज़ाब अल अलीम से डरते हैं, दर्दनाक अज़ाब से डरते हैं। वफ़ी मूसा, और मूसा में भी हमने एक निशानी छोड़ी है, क्या? इज़ अरसलनाहु, कि जब हमने उनको
जब हमने उनको फिरौन की तरफ भेजा बिसुल्तान मुबीन, एक वाज़ेह दलील देकर। फिर फतवल्ला, उस फिरौन ने मुंह फेर लिया, बेरुखनी ही, अपनी कुवत की वजह से, कि मैं तो बादशाह हूँ यहाँ का, मेरे पास तो माल और दौलत है, मेरे पास तो सब कुछ है, फिर मैं इसकी कमजोर एक नबी जो बनकर आया इसकी बात क्यों मानूं। वक़ाला, और उसने कहा साहिरुन, ये तो जादूगर है, वो मजनून, ये दीवाना है, ऐसी ऐसी बातें कर रहा है। फाखजना हुआ जुनूदो, अल्लाह ताला कहते हैं हमने उसको भी पकड़ लिया, उसके लश्कर को भी। फनबذनाहुम फिल यम्मी, फिर हमने उसको समंदर में फेंक दिया, वो हुआ मुलीम, और वो क्या था, अफसोस ज़दा था, यानी अपने आप पर मलामत किया जाने वाला था, जिसको अफसोस हो रहा था कि ये मैंने क्या कर दिया। वफी आदिन, और कौम आद के किस्से में भी एक निशानी है, क्या, इद अरसलना अलैहिम अर्रिहल अकीम, जब हमने उनके ऊपर एक बांझ हवा भेजी। बांझ हवा क्या होती है, यानी बांझ उस औरत को कहते हैं जिसके अंदर खैर नहीं होती, भलाई नहीं होती। कौन सी भलाई, यानी वो औलाद नहीं पैदा कर सकती। तो इस हवा को भी बांझ इसलिए कहा कि इसके अंदर भी खैर और बरकत नहीं थी। ठीक है, यानी उनके लिए सिर्फ इस हवा के अंदर अजाब ही अजाब था, कोई बारिश कोई रहमत नहीं थी। मातज़र मिन शैइन, और नहीं छोड़ती थी वो हवा किसी भी चीज को, अतत अलैहि, यहाँ तक कि जब वो उसके ऊपर आती तो इल्ला जालतु कर्रमीम, वो उसको एक बोसीदा हड्डी की तरह बना देती थी, यानी इंसान को उठा उठा कर इधर उधर पटक देती थी वो हवा, और इंसान बिल्कुल खराब हुआ पड़ा होता था। वफी समूदा, और कौम समूद के किस्से में भी निशानी है, इत्क़ील लहुम, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा तमत्तउ हत्ता हीन, एक वक्त मुकर्रर तक फायदा उठा लो। जैसे उन्होंने ऊँटनी को ज़िबा किया था, तो उसके बाद हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था उनसे, कि 3 दिन तक फायदा उठा लो, 3 दिन बाद तुम पर आजाब नाजिल हो जाएगा। तो कहा कि बस इतने ही दिन फायदा उठाओ। फ़अतऊ, उन्होंने सरकशी की, अन अम्रि रब्बिहिम, अपने रब के हुक्म की। फ़अख़ज़तहुम अस्साइक़ा, बस उसको एक चीख ने पकड़ लिया, उस पूरी कौम को, वहुम यंज़ुरून, और वो देख रहे थे। मतलब वो जो चीख आई वो अपने सामने देख रहे थे कि वो कैसे हलाकत ला रही है, लोग मर रहे हैं। फमस्तताउ, फिर ना उन्होंने इस चीज की इस्तात रखी, मिन क़ियामिन, खड़े होने की, ना इस चीख के बाद वो खड़े हो पा रहे थे, वो मकान मुंतसिरीन, और ना ही वो बदला ले पा रहे थे कि कैसी हवा है, हम बच जाएं इससे, सामने वाले पर मुकाबिल पर हमला कर दें, ऐसा नहीं कर पा रहे थे। वो कौम नूह मिन कब्ल, और कौम नूह जो उससे पहले गुजर चुकी है उसको भी हमने क्या कर दिया, हलाक कर दिया। इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन, क्यों, इसलिए कि वो भी एक फासिक कौम थी, नाफरमान थी, बात नहीं मानती थी। वस्समा बनयनाहा बिअयदिन, अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने क्या कर दिया, हमने आसमान को बनाया है बिअयदिन, अपने हाथों से बनाया हुआ, इन्ना लमूसिऊन, और हम ही इसके अंदर वसात पैदा कर सकते हैं, यानी इतना लंबा चौड़ा आसमान पूरी दुनिया के ऊपर है। कहा कि ये इसको ही हम ही वसात दे सकते थे, हमने ही इसको बनाया। वल अर्ज़ फरशनाहा, और हमने जमीन को बना दिया उसका फर्श, यानी उसे एक फर्श बना दिया जमीन को, कि वो बिल्कुल सही सालिम है, उसके ऊपर इंसान चल सकता है, बैठ सकता है, वो हिलती नहीं है। फनिअमल माहिदून, बस क्या ही खूब बिछाने वाली है अल्लाह की जात, जिसने इस जमीन को इतने अच्छे तरीके से क्या कर दिया, बिछा दिया। उसके बाद जमीन और आसमान बनाने के बाद वमिन कुल्ली शैइन, और हर एक चीज में से खलकना ज़ौजैनी, हमने दो दो किस्में पैदा की, यानी मुज़क्कर और मुअन्नस, लअल्लकुम तज़क्करून, क्यों, ताकि तुम नसीहत हासिल करो। फफिरु इलल्लाह, बस अल्लाह ताला की तरफ दौड़ो, नेक नेक अमाल करो। इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, बेशक मैं तो क्या हूँ, मैं अल्लाह की तरफ से ही तुम्हारे पास डराने वाला, वाज़ेह डराने वाला है। फला तजअलू मा अल्लाहि इलाहन आखर, और तुम अल्लाह ताला के साथ किसी दूसरे को शरीक भी ना करो। इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, बेशक तुम्हारे मैं तो तुम्हारे लिए क्या हूँ, अल्लाह की तरफ से ही वाज़ेह डराने वाला हूँ। कज़ालिका मा अतल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिर रसूल, इसी तरीके से जिस भी उम्मत में उनके पास रसूल आया, क़ालू, तो वो कहने लगे साहिरुन औ मजनून, कि ये तो कोई जादूगर है या फिर मजनू है। हर हर कौम ने अपने नबी के बारे में ये जुमला कहा कि ये जादूगर है या फिर ये कि मजनू है। अतवासो भी, क्या उन्होंने एक दूसरे को इस बात की वसीयत कर रखी है कि इनके बाप दादाओं ने भी यही बोला था कि ये साहिर और मजनून है, इनके बच्चे भी आकर यही बोल रहे हैं नए नबी को, ये साहिर और मजनू है, यानी ये क्या इन्होंने एक दूसरे को बोल रखा है कि यही बात बोलना। बल हुम कौमुन तागून, बल्कि वो सारे के सारे जो है ना सरकश कौम है। जो सरकश कौम होते हैं वही इस तरह के सवालात और इस तरह की बातें करती है। फतवल्ला अन्हुम, बस आप उनसे मुंह फेर लें। फमा अंत बिमलूम, और हम जो है आपको हरगिज मलामत नहीं करेंगे इस बात पर कि आपने अपने कौम से मुंह फेर लिया। क्यों, क्योंकि ये तो सरकश है ना, बात ही नहीं मान रही। वज़क्किर, बस आप नसीहत कीजिए। और फ़इन्न ज़िक्रा, बस बेशक नसीहत किसको फायदा देती है, तनफ़उल मुमिनीन, ईमान वालों को ही फायदा देगी, ये काफिर लोगों के दिल पर कोई असर नहीं होगा।
وما خلقت الجن والانس، اور ہم نے جنوں اور انسانوں کو پیدا کیا ہے الا لیعبدون، کیوں پیدا کیا، اتنی محنت کیوں کی ہے، تاکہ وہ کیا کریں، میری عبادت کریں، بس عبادت کے لیے ہم نے پیدا کیا، یہ باقی سارے معاملات ہم نہیں جانتے ہوتے، ما اريد منهم من رزق، اور ما اريد منهم من رزق، اور میں نہیں چاہتا کہ ان میں سے کسی کو بھی کوئی رزق، وما اريد ان يطعمون، اور نہ ہی میں چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں، میں ان لوگوں سے رزق نہیں مانگتا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں ان لوگوں سے کچھ نہیں مانگ رہا، میں تو صرف ان کو عبادت کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں، باقی سب چیزیں تو میں دے رہا ہوں ان کو، ان اللہ هو الرزاق، بے شک اللہ تعالیٰ ہی رزق دینے والا ہے، ذو القوت المتین، اور وہ بہت ہی مضبوط اور قوت والا ہے، فإن للذین ظلموا، بس وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، ذنوبن، ان کے لیے ایک عذاب ہے، عذاب کا ایک حصہ ہے، مثل ذنوب اصحابہم، جیسے ان کے ساتھیوں کے حصے میں عذاب آیا، فلا یستعجلون، پس تم جلدی نہ کرو، مطلب پچھلے لوگوں پر، پچھلے نافرمان لوگوں پر جیسے عذاب آیا ایسے ہی ان پر بھی آئے گا، کیونکہ یہ ایک ہی طرح کا انکار کر رہا ہے نا، فویل للذین کفروا، بس ہلاکت ہے کافروں کے لیے، لیومہم الذی یوعدون، اس دن کے بارے میں جن کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، یعنی قیامت کے دن ان کے لیے کیا ہے، ہلاکت ہی ہلاکت ہے، اس کفر کی وجہ سے، ٹھیک ہے، ایک سیکنڈ رکیے گا، اچھا جی، اگلی جو صورت ہے وہ ہے سورۃ الطور، طور جو ہے وہ طور پہاڑ ہے، ٹھیک ہے، جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت دی گئی تھی، اور اس کی فضیلت اس وجہ سے ہے کہ اس پر اللہ تعالیٰ نے اپنے نور کی تجلی کی تھی، ٹھیک ہے، تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں یہاں پر، طور کی قسم کھا رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والطور، قسم ہے طور کی، وہ کتاب مسطور، اور ایک لکھی ہوئی کتاب کی بھی قسم، فی رق منشور، جس کے صفحے کھلے ہوئے ہیں، جس کے صفحے کھلے ہوئے ہیں تاکہ ہر آنے والا شخص سامنے کھلی کتاب کو دیکھے اور پڑھے اور اس کو سمجھے، والبیت المعمور، اور ایک ایسے گھر کی قسم جو آباد ہے، وہ کون سا گھر ہے، اللہ کا گھر ہے، والسقف المرفوع، اور ایک بلند کی ہوئی چھت کی قسم، یہ کون سی چھت ہے، یعنی کہ آسمان، ٹھیک ہے، آسمان کی قسم، والبحر المسجور، اور ایک ابلتے ہوئے سمندر کی قسم، یعنی جو موجیں مار رہا ہے جیسے کہ سمندر، ان عذاب ربک لواقع، اتنی ساری قسمیں کھانے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک آپ کے رب کا عذاب تو واقع ہونے والا ہے، ما لہ من دافع، اس کو پھر کوئی بھی پیچھے نہیں ہٹا سکتا، یوم تمور السماء مورا، اور جس دن آسمان حرکت کرے گا بہت سخت قسم کی حرکت، وتسیر الجبال سیرا، اور اس کے ساتھ جو ہے پہاڑ بھی چلیں گے، جس دن یہ دن آئے گا، فویل یومئذ للمکذبین، بس جھٹلانے والوں کے لیے تو بہت ہی زیادہ ہلاکت ہے، کیونکہ جب وہ اس دن کو جھٹلا رہے ہیں ظاہر ہے انہوں نے تیاری بھی نہیں کی اس دن کی، الذین هم فی خوض یلعبون، اور وہ فضول قسم کی گفتگو اور کھیل کے اندر لگے ہوئے ہیں، یوم یداعون، جس دن ان کو دھکے دے کر ڈال دیا جائے گا، الی نار جہنم دعا، جہنم کی طرف دھکے دیے جائیں گے ان کو، ہادہ النار، اور ان سے کہا جائے گا یہی وہ آگ ہے، الذی کنتم بہا تکذبون، جس کا تم انکار کیا کرتے، جس کو جھٹلاتے تھے نا، یہ وہی عذاب ہے اور یہی وہ آگ ہے، افسحر ھذا، کیا یہ جادو ہے، ام انتم لا تبصرون، یا پھر یہ کہ تم دیکھ ہی نہیں سکتے، تمہاری آنکھیں نہیں ہیں،
इसलौहा, बस दाखिल हो जाओ इसके अंदर, फस्बिरु औ ला तस्बिरु, अब तुम सबर करो या ना करो, सवाउन अलैकुम, तुम पर बराबर है। यानी ये जहन्नुम का अजाब, इसकी आग इतनी ज्यादा शिद्दत के साथ है, अगर खामोशी से सबर करके अजाब झेलते रहोगे तो भी सही है, अगर शोर शराबा करोगे, चीखोगे चिल्लाओगे तो भी हमारे ऊपर कोई असर नहीं होने वाला, ठीक है। इन्नमा तुजौना, बेशक तुम्हें ये बदला दिया जा रहा है, क्यों, बिमा कुंतुम तामलून, तुम्हारे उस अमाल का जो तुम करते थे। इन्नल मुत्तकीन फी जन्नाति व नईम, और जो नेक लोग हैं उनके लिए अल्लाह ताला कहते हैं वो बागात में होंगे, चश्मों में होंगे, और सॉरी नेमतों में होंगे, फाकिहीना, और वो लुत्फ उठा रहे होंगे, बिमा आताहुम रब्बुहुम, जो कुछ उनके रब ने उनको दिया है उस चीज से, वो वक़ाहुम रब्बुहुम अज़ाबल जहीम, और उनके रब ने उनको क्या कर दिया है, जहन्नुम के अजाब से बचा लिया है, उसके इस नेक अमाल की वजह से, ये सारे अमाल करने की वजह से अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया है। कुलू, बस तुम खाओ, वशरबू, और पियो, हनी आ, बहुत अच्छे तरीके से, यानी खुशी खुशी, खुशी खुशी खाओ पियो, बिमा कुंतुम तामलून, ये जो तुम अमाल किया करते थे ये उसका बदला है। मुत्तकीन अला सुरुरिन मसफूफा, वो क्या टेक लगा कर बैठे होंगे अपने तख्तों पर, मसफूफा, यानी कि तकिया लगा कर, ठीक है, तकिया लगा कर टेक लगाएंगे। वज़व्वजनाहुम बिहुरिन ऐन, और हम उनकी शादी करा देंगे, जव्वजना के हम शादी करा देंगे उनकी, बिहुरिन ऐन, बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरों की, हूर उनको मिलेंगी, और ये बाकायदा से एक निकाह की सूरत होगा, ठीक है, हराम कोई ताल्लुकात ना होंगे। वल्लदीन आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए, वत्तबअतहुम ज़ुर्रिय्यतुहुम बीईमान, और वो लोग जिन्होंने क्या कर दी, अपनी औलाद की ईमान के साथ पैरवी की है, मतलब ये है कि जिसने अपनी औलाद की क्या की, अच्छी परवरिश की, उसको ईमान के साथ जोड़े रखा, तो अल्हक़ना बिहिम ज़ुर्रियतहुम, तो हम उनको उनकी औलाद के साथ मिला देंगे, यानी जन्नत में ऐसे माँ बाप जिन्होंने अपने माँ बाप अपने बच्चों की अच्छी तरबियत की है, उसको ईमान पर रखा है, उसको नेक बनाया है, तो ऐसी औलाद को भी अल्लाह ताला जन्नत में अपने माँ बाप के साथ भेज देंगे, और जब माँ बाप के साथ उसकी औलाद हो तो उससे खुशी क्या हो जाती, दुगनी हो जाती है। वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शै, और हम कोई कमी नहीं करेंगे उनके अमल के अंदर कुछ भी, यानी औलाद के अंदर भी कोई कमी नहीं होगी उनके अमाल में, और ना ही वालिदैन के कोई कमी होगी। कुल्लु इम्रिइम बिमा कसब रहीन, हर एक नफ्स जो है ना उसको उसी का बदला मिलेगा जो उसने कमाया हुआ है। रहीन, जो कमा कर उसने किसी के जैसे कहते हैं ना, गिरवी रख देना, कर्ज के तौर पर रख देना, उसने इस तरीके से रखा था, अब उसी का बदला इसको यहाँ पर दिया जा रहा है। वो अमददना हम बिफा किया, और हम उन्हें मेवे अता करेंगे, वलहमि तैरि मिम्मा यश्तहून, और ऐसा गोश्त जो वो चाहेंगे, यानी जिस चीज का गोश्त वो चाहेंगे, अब हलाल सारी चीजें आ जाती हैं, या जो भी है, बाद में तो कोई हलाल हराम होगा ही नहीं, जो अल्लाह चाहेंगे वो सारी नेमतें मिलेंगी। ये तनाज़ऊन, वो क्या करेंगे, वो छीना झपटी करेंगे। छीना झपटी का क्या मतलब है, मतलब ये है कि एक दूसरे से, जैसे मजाक मजाक के अंदर दोस्त अहबाब बैठे होते हैं, महफिल लगी होती है, एक दूसरे के सामने से चीजें उठा लेना, हाथ से चीज खींच लेना, यही तंग करने के लिए, लुत्फ अंदोज होने के लिए कहा कि वो एक दूसरे से छीना झपटी करेंगे, फीहा का संजाम को, यानी जो उनको प्याले दिए जाएंगे पीने के लिए, शराब होगी, दूध होगा, शायद जो भी होगा, वो क्या करेंगे, एक दूसरे से छीनेंगे। ला लगवन, कोई फजूल किस्म की गुफ्तगू नहीं करेंगे, जिसे गालम गलोच करना या बेहयाई वाली गुफ्तगू नहीं, जन्नत के अंदर ऐसा कुछ ना होगा। वला तासीम, और ना ही वहां पर बैठकर वो कोई गुनाह वाले काम करेंगे, सारे गुनाह खत्म। वयतूफ़ अलैहिम, और उनके ऊपर आ रहे होंगे बार बार, गिलमान, नौ उमर लड़के, यानी कि जिनको वो कहते हैं वेटर्स जन्नत के अंदर, ठीक है, लहुम फीहा, और उनके लिए उनके पास ऐसे लड़के बार बार आएंगे, कअन्नहुम लुअलुम मकनून, गोया कि वो छुपाए हुए मोती हैं, यानी जन्नत के जो लड़के हैं खिदमत करने के लिए जन्नतियों की, वो भी क्या है, छुपाए हुए मोती हैं। तो सोचे वहां जाकर इंसान जो जन्नती होगा वो कितना खूबसूरत हो जाएगा, जो वहां की हूरें होंगी वो कितनी खूबसूरत होंगी, जब वहां पर काम करने वाले इतने खूबसूरत है। तो वह अकबल बाज़ुहुम अला बाज़, और उनमें से बाज बाज से सवाल करेंगे, क्या, कौलू, कहेंगे, इन्ना कुन्ना कब्लु फी अहलिना मुशफिकीन, कि हम तो क्या थे, हम तो इससे पहले अपने घर वालों में डराने वाले थे, हम अपने घर वालों को क्या करते थे, बुराई से रोकते थे, और अजाब से हम डराते थे, ताकि वो क्या करते, अल्लाह की तरफ रुजू करे। तो फमन अल्लाहु अलैना, अल्लाह ताला ने हम पर एहसान कर दिया, वो वक़ाना अज़ाब अस्समूम, और इस समूम वाले अजाब से हमें बचा लिया। समूम क्या होता है, लू वाले अजाब से, यानी इसमें सिर्फ आग ही आग नहीं है, उसकी तपश, उसकी गर्माइश इतनी ज्यादा है जो बर्दाश्त से बाहर है। तो कहा कि अल्लाह ताला ने हमें ऐसे अजाब से बचा लिया। इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लु नदऊ, बेशक हम क्या करते थे, इससे पहले भी उसी को पुकारते थे, अल्लाह को, यानी इससे पहले दुनिया में भी हम अल्लाह को ही पुकारा करते थे। इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम, और बेशक वो बहुत ही ज्यादा एहसान करने वाला है, बर एहसान करने वाला है और रहम करने वाला भी है। फदक्किर, बस आप नसीहत कीजिए इन लोगों को। फमा फमा अंत बिनियामति रब्बिका, बस आप अपने रब की नेमत पर
बिकाहिन, हरगिज काहिन नहीं है, वला मजनून, और ना ही कोई दीवाने हैं। मतलब ये है कि आपको अल्लाह ताला ने जो नेमत दी है, नबूवत की, ये सब मामला किया है आपके साथ, तो ये आपकी कहानत को जाहिर नहीं करता। ये लोग कहते हैं ना कि आप काहिन है या मजनून है, तो कहा कि मैं ऐसा बिल्कुल नहीं हूँ, आप नहीं है ऐसे, आपके रब ने तो आपको नेमत दी है। अम यक़ूलून शायर, या वो कहते हैं कि ये एक शायर है। तो नतरब्बसु बिही, हम इंतजार कर रहे हैं, बिही रैबल मनून, उनकी मौत के जमाने का, जो उनके ऊपर आएगी मौत, उस मौत का हम क्या कर रहे हैं, इंतजार। अच्छा, बिही बिही रईबल मनून, और हम उनकी मौत का, यानी जो जमाना उनके ऊपर आएगा उसका हम इंतजार कर रहे हैं। कुल, आप उनसे कह दीजिए तरब्बसू, तुम भी इंतजार करो, फ़इन्नी माअकुम मिनल मुतरब्बिसीन, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वालों के साथ हूँ, मैं भी इंतजार कर रहा हूँ जब कयामत आएगी, हिसाब किताब होगा ये सारे। अम तअमुरुहुम, क्या तुम्हें हुक्म देती हैं वो, अहलामुहुम बिहादा, उनकी जो अक्लें हैं, अक्ल इस चीज़ का हुक्म देती हैं कि तुम जो है बस खामोशी से बैठकर जहन्नुम का इनकार करते रहो, नबी की नाफरमानी करते रहो। अम हम कौमुन तागून, या फिर ये कि तुम हद से ज्यादा तजावुज करने वाले कौम हो, यानी हद से ज्यादा। अब तुम खामोशी से बैठकर इंतजार करोगे, या फिर ये कि इस दुनिया के अंदर तुम क्या है, जमीन के अंदर फसाद फैलाते रहोगे, सरकशी करते रहोगे। अम यकूलून तकव्वला, या फिर ये है कि वो कहते हैं कि तकव्वला, इस कुरान को इसने खुद ही घड़ लिया, इस नबी ने, बल ला युमिनून, बल्कि वो तो ईमान ही नहीं लाते। फलयअतू बिहदीसिन, बस उन्हें चाहिए कि अगर ये नबी ये बात बना सकता है, कुरान बना सकता है, तो तुम भी बना लो। तो इसलिए कहा कि फलियातू, उन्हें चाहिए कि वो ले आए बिहदीसिन, ऐसी ही कोई बात, कुरान के मिसली ही, इनका सादिकीन, अगर वो सच्चे। वो कहते हैं कुरान बनाना आसान है, तो अल्लाह ताला कहते हैं तुम भी अरबी जबान के हो, तुम भी बना लो। अम खुलिकू मिन गैरि शैइन, या फिर ये है कि वो किसी चीज़ के बगैर ही पैदा कर दिए गए हैं, मतलब ये कि वो खुद ब खुद सारी चीज़ें तख्लीक हो गई, आसमान ज़मीन इंसान सब चीज़ें। क्यों? इनको लगता है कि अल्लाह ने नहीं, किस कोई भी ज़ात ऐसी नहीं है बनाने वाली, ठीक है, वो अल्लाह का ही सिरे से इनकार कर देते हैं। अम हुमुल खालिकून, या फिर ये है कि ये खुद ही अपने आप को पैदा कर देते हैं, मतलब ये कि इंसान खुद ब खुद पैदा हुआ है, या ये खुद अपने आप को पैदा करते हैं। हम खलक़ुस समावाति वल अर्द, या क्या उन्होंने आसमान और ज़मीन को भी पैदा किया, बल ला युक़िनून, बल्कि वो यकीन ही नहीं रखते। क्यों? क्योंकि ये सारी चीज़ें पैदा करने वाली किसकी ज़ात है, अल्लाह की ज़ात है। अम इंदहुम ख़ज़ाइनु रब्बिक, क्या आपके रब के पास ख़जाने नहीं हैं। अम हुमुल मुसैतिरून, या फिर ये है कि वही इनके खजाने, वही लोग इस खजाने पर मुकर्रर हैं, यानी ये है कि खजाने तो सारे किसके पास है, अल्लाह के पास है। या फिर ये लोग कहते हैं कि हम इसके दारोगा हैं, जिसके पास खजाना हो अल्लाह ताला का सारा, वही इतनी बड़ी बड़ी बातें करे ना। अम लहुम सुल्लमुन, या फिर उनके पास ऐसी कोई सीढ़ी है, यस्तमिऊन फीह, कि वो उस पर चढ़कर कान लगाकर बातें सुन लेते हैं आसमान पर जाकर। फलयअती, बस वो ले आए, मस्तमिअहुम बिसुल्तान मुबीन, जो कुछ वो सुन रहा है आसमान पर कान लगाकर, तो उस पर कोई वाज़ेह दलील लेकर आ जाए हमारे पास, ठीक है। आप इनको कह दीजिए, अम लहुल बनात, क्या उनके लिए बेटियां हैं, किसके लिए, अल्लाह के लिए। वलकुमुल बनून, और तुम्हारे लिए बेटे हैं, मतलब जैसे तुम कहते हो अल्लाह ताला ने बेटी बनाए, तो कहा कि तुम्हारे लिए बेटे, तुम्हारे लिए बेटे हैं, अल्लाह के लिए बेटियां हैं। हम तसअलहुम अजरन, क्या आप उनसे मांगते हैं कोई उजरत, फहुम मिन मगरमिन मुथक़लून, या फिर ये है कि वो बोझल हुए पड़े हैं आपको कोई तावान दे देकर, मतलब ये है कि आपको मालो दौलत दे देकर वो थके पड़े हैं, यानी आप उनके ऊपर मुशक्कत डाल रहे हैं, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। अम इंदहुमुल गैबु, या फिर ये है कि उनके पास गैब का इल्म है, जिसको वो यक्तुबून, लिख लेते हैं। ये बातें गैबाना बातें उनको पता है, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, उनको लिखते हैं। अम युरीदून कैदा, या फिर ये है कि वो किसी चाल को चलने का इरादा कर रहे हैं, मतलब ये है कि आपके सामने ऐसी बातें बोलकर आपको भी गुमराह करना चाहते हैं, और जो ईमान वाले हैं उनको भी गुमराह करना चाहते हैं। कहा कि क्या ऐसी कोई चाल चलने का इरादा है उनका। फल्लदीन कफरू हुमुल मकीदून, बस काफिर लोग खुद ही अपनी चाल में आ जाते हैं, अपनी भी और अल्लाह की, यानी ये कि जो तदबीरें खुद कर रहे हैं, इससे बदतर तदबीर उनके ऊपर आ सकती है। अम लहुम इलाहुन गैरुल्लाह, क्या उनके पास अल्लाह के अलावा कोई माबूद है। सुबहान अल्लाह या मा युश्रिकून, अल्लाह ताला तो पाक है उस शिर्क से जो वो करते हैं। व इन यरौ किस्फम मिनस समाई साक़िता, और अगर वो देख ले कि आसमान से कोई टुकड़ा गिर रहा है, यकूलू, तो वो कहेंगे सहाब मरकूम, ये तो बादल है जो तह बते आ रहे हैं, ठीक है, यानी आसमान अल्लाह ताला तोड़ कर टुकड़े करके इनके ऊपर बरसा दे। जैसे ये कहते हैं ना, ये आसमान बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, ये वो, जैसे कि अल्लाह ताला ने कहा कि ये बहुत बड़ी निशानी है। तो इस चीज़ को लेकर अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर ये कहते हैं ये मामूली सी चीज़ है, और हम क्या कर दें इनको, इनके ऊपर यही आसमान ही तोड़कर बरसा दें, तब ये कहेंगे कि हम तो क्या है, ये आसमान नहीं है, बल्कि ये तो बादल है जो इधर से उधर टूट कर गिर रहे हैं। अच्छा,
फदरहुम, बस आप उन्हें छोड़ दें, यहाँ तक कि हत्ता युलाकू, यहाँ तक कि वो मिल जाएं ऐसे दिन से, अल्लज़ी फीही, जिसमें युसाकून, वो बेहोश हुए पड़े होंगे, ऐसे दिन के बारे में वो क्या कर लेंगे, अन करीब जान लेंगे। व इन यौम ला युगनी अन्हुम कैदुहुम शैआ, और ये वो दिन होगा जिस दिन उनको उनके मकर, उनकी चालें, उनकी तदबीरें कोई फ़ायदा नहीं देंगी, वला हुम युनसरून, और ना ही उनकी मदद की जाएगी। व इन्ना लिल्लज़ीना ज़लमू, और बेशक वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, अज़ाबन दून दून ज़ालिक, उनके लिए इस आखरत के अजाब के अलावा भी एक और अजाब है, यानी आखरत की सख्तियाँ परेशानियाँ, इसके अलावा भी अजाब है, यानी जहन्नुम में जाना और इसके मुतालिक। वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून, और उनमें से अक्सर लोग हैं जो ये बात नहीं जानते। वस्बिर लिहुक्मि रब्बिक, बस आप सब्र कीजिए, अपने रब के हुक्म मानिए। फ़इन्नका बिअयुनिना, बस बेशक आप हमारी आंखों के सामने हैं, यानी हम आपको मुसलसल देख रहे हैं, आपके बारे में हमें सब कुछ पता है। तो वसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, और आप अपने रब की तस्बीह बयान करें, हीन तकूम, जब जिस वक्त आप खड़े होते हैं। ये खड़ा होना क्या है, यानी यह है कि जब भी आप नींद से बेदार होना, उठना, और अल्लाह ताला की हम्द व सना करते रहें, ठीक है। और वमिनल लैली फसब्बिहहु, और रात के कुछ हिस्से में भी उसकी तस्बीह बयान करे, व इदबार नुजुम, और सितारों के गायब होने के बाद भी, यानी बिल्कुल तन्हाई में, अकेलेपन में भी, और उस वक्त भी जब क्या हो जाए, रात का एक वक्त आ जाए, ठीक है। यहाँ पर हमारी अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल तूर मुकम्मल हो गई। अब हम करते हैं सूरतुल नज्म, ठीक है। नज्म कहते हैं सितारे को, ठीक है। यहाँ पर अल्लाह ताला ने कुछ कस्में खाई हैं जिनमें नज्म का तस्करा है। अच्छा, वन नजमी इदा हवा, और ये सूरत नज्म के अंदर जो है ना, उसका तस्करा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज का, ठीक है। मेराज का वाक़या है। अच्छा, हमने जो उसके अंदर पढ़ा था, बनी इसराइल के अंदर, सूरत बनी इसराइल, सुबहान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही, वो असरा का सफ़र था, मतलब ये कि मक्का से लेकर, और एक सेकेंड, एक सेकेंड, अजान हो जाए। अ, ओहो, अच्छा जी। अर्रहमान, बहुत ज़्यादा रहम करने वाला, अल्लमल कुरान, जिसने क्या किया, कुरान सिखाया, खलकल इंसान, और इंसान को पैदा किया, अल्लमहुल बयान, और उसने इंसान को बात करने का तरीका भी सिखाया, कलाम करना। अशम्स वल कमर बेहुस्बान, और सूरज और चांद जो है वो क्या कर रहे हैं, बेहुस्बान, एक हिसाब से, एक अंदाजे से चल रहे हैं। वन नजमु, और नज्म, नज्म जो है छोटे छोटे बेल वाले पौधे, ठीक है, जो बेलें होती है वो, वशजरु, और दरख्त, यस्जुदान, सजदा करते हैं अल्लाह को, वस्समा रफअहा, और आसमान जिसको उसने बुलंद कर दिया, वो वल मीज़ान, और उसने क्या कर रखी है, एक तराजू रखी हुई है, अल्लाह ततगौ फिल मीज़ान, कि तुम तराजू में तोलने से हद से तजावुज ना करना, मतलब दुनिया के अंदर जो तुम तोल कर रहे हो उसके अंदर तुम क्या करो, तजावुज ना करना, तोलने के अंदर बिल्कुल सही सही तोलना। और वअक़ीमुल वज़न, और सही सही वजन करना, बिलकिस्त, इंसाफ के साथ, वला तुखसिरुल मीज़ान, और तराजू के अंदर तोलने में कोई कमी पेशी ना करना, ठीक है। ये सारे अल्लाह ताला ने क्या कि नसीहत है कि इंसान को, वल अर्ज़ वदअहा लिल अनाम, और ज़मीन को जिसने क्या कर दिया, बिछा दिया है, किसके लिए, लिल अनाम, अपनी मखलूक के लिए, फीहा फाकिहा, उसमें तो मेवे भी हैं, वन नखलू, और खजूर भी है।
اچھا، وہ نخلو اور کھجور کے درخت بھی ذات الاکمام جو غلافوں والے ہیں، یعنی کھجور کو کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے غلافوں کے اندر لپیٹ کر رکھا ہوا ہے. اور والحب، اور جو دانے ہیں ذو العصفی، وہ کیا ہیں؟ بھوسے والے بھی ہیں. اور والریحان، اور وہ خوشبودار بھی ہیں. یعنی کچھ ایسے ہیں جو جن کے اندر کوئی بہت معمولی سی خوشبو ہوتی ہے جو دور سے ہمیں محسوس نہیں ہوتی، اور کچھ ایسی ہوتی ہے جو بہت خوشبو کے اعتبار سے بڑی ہوئی ہوتی ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. خلق الانسان، اللہ نے انسان کو پیدا کیا من صلصال، ایک کھنکتی ہوئی مٹی سے، کل کل جو بجتی ہوئی مٹی ہے. اور سلسال کہتے ہیں گارے سے، ٹھیک ہے، گارے سے گندی ہوئی مٹی. وخلق الجان، اور اللہ تعالیٰ نے جنوں کو پیدا کیا من مارج من نار، آگ کے شعلے سے. آگ کے شعلے سے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ جنوں کو پیدا کیا. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقین و رب المغربین، وہ رب جو مشرقوں کا بھی رب ہے اور مغربین کا بھی رب ہے، یعنی دونوں مغرب دونوں مشرق. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرین یلتقیان، اس نے جاری کر دیے ہیں دو سمندر، یلتقیان جو آپس میں ملے ہوئے ہیں. ملے ہوئے مطلب بظاہر وہ ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں لیکن مکس نہیں ہوتے، دونوں ہر دونوں الگ الگ ہے. بینہما برزخون، دو ملے ہوئے سمندروں کے درمیان سے اللہ نے برزخون ایک پردہ بنا دیا ہے. لا یبغیان، جو وہ اس پردے سے زیادہ تجاوز نہیں کرتے، آگے نہیں بڑھتے. ٹھیک ہے، نہ میٹھا کھارے میں نہ کھارا میٹھے میں. فبأي آلاء ربكما تكذبان، بس کیا ہی تمہارے رب کی اتنی ساری نعمتیں ہیں، کس کس کا تم انکار کرو گے. یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، وہ تمہارے لیے ان دونوں سے، یعنی کھارے پانی والے سمندر سے بھی اور میٹھے پانی والے سمندر سے بھی وہ کیا کرتا ہے؟ لؤلؤ تمہارے لیے موتی نکالتا ہے، والمرجان اور مرجان نکالتا ہے، یعنی چمکتے ہوئے جو ہیرے جواہرات جو ہوتے ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان، بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، اور اسی ہی کے لیے ہے جو کیا کرتا ہے؟ جہاز کو چلا دیتا ہے فی البحر، سمندر کے اندر، کالاعلام پہاڑوں کی طرح، یعنی پہاڑ کی طرح سیدھا سیدھا چلتا ہوا وہاں سے جاتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ وہ کیا کرے، ڈوبنے لگے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، بس تم کیا کرو، اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. کل من علیہا فان، ہر ایک چیز کو فنا ہو جانا ہے. ویبقى وجہ ربک، صرف آپ کے رب کی جو ذات ہے وہی باقی رہے گی. ذو الجلال والاکرام، اور آپ کا رب کون ہے؟ جو جلال والا اور عزت والا ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والارض، وہ سوال کرتا ہے اسی سے جو آسمانوں اور زمین میں ہے. کل یوم ہوا فی شأن، ہر دن اس کی ایک نئی شان ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی، اس کی قدرت میں، اس کے اوصاف میں، اس کی اس قدرت کے اندر کیا ہوتا ہے؟ ہر دن ایک نئی نئی شاہکار ہمیں مل رہی ہوتی ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. مطلب یہ ہے کہ ہر دن ہمیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کیا نئی نئی چیزیں مل رہی ہوتی ہیں، ہم لوگ غور کر رہے ہوتے ہیں. کبھی ہماری زندگی میں کوئی نئی چیز آئے گی، ہم کہیں، اچھا یہ بھی ہے اس دنیا کے اندر، ہم نے تو اس سے پہلے کبھی نہ دیکھا. تو ہر چیز کو دیکھ کر ایک نئی بار اللہ تعالیٰ کو پہچانتے ہیں ہم، ٹھیک ہے، محسوس کرتے ہیں. سنفرغ لکم ایھا الثقلان، عن قریب ہم فارغ ہو جائیں گے تمہارے لیے. ایھا الثقلان، اے دو بڑی جماعتوں. کون سی بڑی جماعت؟ ایک جنوں کی اور ایک انسانوں کی. ان کے لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم فارغ ہو جائیں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، کیسے فارغ ہوں گے؟ یعنی یہ قیامت کا دن آئے گا حساب کتاب کے لیے بالکل فارغ. یا معشر الجن والانس، اے جنوں اور انسان کی جماعت، ان استطاعتم ان تنفذوا، اگر تم طاقت رکھتے ہو نا ذرا سی بھی تو تم نکل جاؤ. من اقطار السماوات والارض، آسمان اور زمین کے کناروں سے. فانفذوا، تو تم نکل ہی جاؤ. ٹھیک ہے، مطلب اگر تمہارے اندر تھوڑی سی بھی نکلنے کی طاقت ہے کہ تمہیں لگے کہ اس زمین سے نکل کر ہم دوسرے کہیں نکل جاتے ہیں، یہ زمین جو اللہ نے پوری بنائی اس سے نکل کر دوسری جگہ جانا، یا آسمان سے نکلنا، تو اس کے کناروں سے نکل کر کوشش کر لو، لیکن تم نکل نہیں سکو گے. لا تنفذون الا بسلطان، مگر یہ کہ کسی بھی غلبے سے تم مگر یہ کہ کوئی غلبہ ہوگا تمہیں تو ہی نکل سکو گے. مطلب یہ ہے کہ کوئی بڑا تمہارے پاس عہدہ ہونا چاہیے جیسے اللہ کے پاس ہے، ٹھیک ہے، ایسا کوئی بڑا معجزہ تمہارے پاس، کوئی بڑی طاقت ہونی چاہیے جس کے بدلے تم اس سے نکل سکو. فبأي آلاء ربكما تكذبان. یرسل علیکما شواظ من نار، وہ کیا کر دے گا؟ چھوڑ دے گا وہ تمہارے اوپر آگ کا شعلہ. ونحاس، اور دھواں بھی. فلا تنتصران، تم اس کے خلاف کوئی مقابلہ نہیں کر سکو گے، تم اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکو گے.
فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا شقت السماء، پھر جب آسمان پھٹ جائے گا، فکانت وردتن، اور وہ گلابی رنگ کا ہو جائے گا، کدیہان، جیسا کہ سرخ چمڑے والا ہو، ٹھیک ہے، ایسے ہی کیا ہو جائے گا، سرخ چمڑے والا، تمہیں لگے گا کہ کیا ہے، یہ آسمان تمہیں سرخ نظر آئے گا اس دن. اوہو. اچھا. فکانت وردتن کدیہان، وہ سرخ چمڑے کی طرح کیا ہوگا، آسمان ہوگا. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسألو، بس اس دن جو ہے نہیں سوال کیا جائے گا، عن ذنبہ، اس کے گناہوں کے بارے میں، انسوں ولا جان، نہ ہی انسان سے اور نہ ہی جنات سے، کچھ بھی نہیں پوچھا جائے گا. فبأي آلاء ربكما تكذبان، کیوں نہیں پوچھا جائے گا، یعرف المجرمون، کیونکہ مجرموں کو پہچان لیا جائے گا، بسیماہم، ان کے چہرے کی علامات سے، چہرے پر ہی لکھا ہوا ہوگا یہ گناہگار ہے، یہ نیک ہے. فیؤخذ بالنواصی والاقدام، تو انہیں پکڑ لیا جائے گا اس کی پیشانیوں سے اور اس کے قدموں سے، سر سے اور پاؤں سے اس کو پکڑ کر، یعنی اس طرح کسی کو سر سے پکڑنا، بالوں سے پکڑ کر پکڑنا، یہ کتنی ذلت والی بات ہے، کسی کو پیروں سے گھسیٹ کر لے کر جانا، یہ کتنی ذلت والی بات ہے. تو ایسی ہی ذلت اٹھائی جائے گی قیامت والے دن نافرمانوں کے لیے. فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جہنم التي يكذب بها المجرمون، یہی وہ جنت جہنم ہے جس کا مجرم لوگ انکار کیا کرتے تھے، جھٹلاتے تھے کہ نہیں جہنم تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. یطوفون بینہا، اور جہنم، اس جہنم کے درمیان سے ان کے اوپر چکر لگائے جائیں گے، وہ بین حمیم آن، اور ان کے اوپر جو ہے بہت ہی کھولتا ہوا گرم پانی ڈالا جائے گا، لایا جائے گا ان کے لیے. فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان، اور ہر اس شخص کے لیے جو ڈر گیا اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے، اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے جو ڈر گیا، اس کے لیے کیا ہے، جنتان ہے، دو باغات ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا افنان، اس کے اندر دو شاخیں ہوں گی، یعنی وہ دو باغات ہیں ان کے اندر دو دو شاخیں ہوں گی. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عینان تجریان، اور اس کے لیے پھر دو چشمے بھی ہوں گے اس باغ کے اندر، ہر ایک باغ کا اپنا اپنا چشمہ، اس کے اندر اپنے اپنے درخت، پھول، پودے. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان، اور ان میں سے ہر ایک کے لیے دو دو قسموں کے پھل ہوں گے، یعنی ہر طرح کا پھل اس کے باغات کے اندر ملے گا، دونوں باغات کے اندر. فبأي آلاء ربكما تكذبان متکئین علی فرش، وہ جنتی لوگ جو جن کے بارے میں ابھی بات ہو رہی ہے، وہ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوں گے اپنے بچھونوں پر، بستروں پر، بطائنها، اور ان کے بستر جو ہے وہ کیا ہوں گے، من استبرق، ریشم کے موٹے موٹے بستر ہوں گے، ٹھیک ہے، یعنی جو ان کے بچھونے ہوں گے، اس بچھونے کے جو استر وغیرہ ہوتے ہیں نا، جو اوپر سے کور وغیرہ چڑھاتے ہیں، وہ ریشم کے ہوں گے. وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دان، اور دو باغوں کے پھل قریب ہی ہوں گے، مطلب اس کے علاوہ بھی ان کو مزید دو باغ دیے جائیں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ، اور اس میں نیچی نگاہ رکھنے والی ہوں گی کیا، حورین، لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان، جن کو نہیں چھوا ہوگا کسی انسان نے اس سے پہلے، نہ ہی کسی جن نے، ان حوروں کو کسی نے چھوا ہی نہیں، پاک صاف مطہرات ملیں گی. فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان، گویا کہ وہ جو عورتیں ہیں نا، وہ یاقوت ہیں اور مرجان موتی کی طرح ہے، موتی کی طرح جو اپنے سیپ کے اندر بند ہوتا ہے، ایسے ہی یہ عورتیں ہیں جن کو آج تک کسی نے چھوا نہیں، دیکھا نہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، احسان کا بدلہ احسان سے ہی دیا جاتا ہے، یعنی دنیا کے اندر اس نے احسان کیے، نیک اعمال کیے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ بھی کیا کیا، اچھائی کا برتاؤ کیا. فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان، اور ان دونوں باغات کے علاوہ بھی دو باغ ہوں گے. اب یہ کس طرح سے ہو سکتا ہے، پہلے جو باغات گزرے ہیں وہ ان لوگوں کے بارے میں جو درجات میں اوپر والے درجے کے ہیں، ٹھیک ہے، جن کا درجہ زیادہ بڑا ہے، پھر اس سے نیچے والے درجے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دو باغات ہوں گے، لیکن ان کے اندر جو ہے نا تھوڑے تھوڑے فرق ہوگا، اوپر والے باغات کے اندر جو ہم نے نعمتیں پڑھی ہیں نیچے والے میں اس سے کم ہوں گی، ٹھیک ہے، تو اس لیے کہا کہ مزید دو باغات بھی ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان، اور دونوں باغ بہت ہی زیادہ ہرے ہرے سبز رنگ کے ہوں گے. کیسے ہرے، یعنی وہ جو خوبصورت آنکھوں کو بھانے والا ہرا ہرا رنگ نہیں ہوتا جس کے جو ہے وہ ہوتے ہیں کیا، جس میں
घास हरा हरा, पत्ते हरे हरे, कहा कि ऐसे हरियाली होगी। फबीअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फीहिमा ऐनानि नज़्ज़ाक़तान, और वो उसमें उन दो बागात के अंदर जिनका तज़किरा हो रहा है उसके अंदर दो चश्मे होंगे, नज़्ज़ाक़तान, जो जोश मार रहे होंगे, वो चश्मे से फूट के निकल रहे होंगे। फबीअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फीहिमा फाकिहा, इन दोनों के अंदर फल होंगे, इन दोनों बागात में, व नख़्लुन व रुम्मान, खजूर भी होगी और अनार भी होंगे, यानी इसके अंदर ज़्यादा नेमतें हैं। फबीअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फ़ीहिन्ना खैरातुन हिसान, और इसके अंदर बहुत ही नेक और खूबसूरत औरतें होंगी इनके लिए, यानी इनकी बीवियाँ। फ़ीहिन्ना फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान हुरुम मक़सूरातुन फ़िल ख़ियाम, और ये हूरें जो होंगी वो कहाँ होंगी? अपने ही ख़ैमों में ठहरी हुई होंगी। मतलब ये है कि वहाँ पर बंद होंगी, दूसरे लोग उन पर नज़र नहीं डाल रहे होंगे, वो उस शख्स के लिए ही होंगी। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान लम यतमिथहुन्ना इंस, उनको किसी इंसान ने नहीं छुआ इससे पहले और ना ही किसी जिन ने। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान मुत्तकिईन अला रफ़रफ़िन ख़ुज़र, और वो क्या होंगे? एक सब्ज़ किस्म की कालीनों के ऊपर टेक लगाकर बैठे हुए होंगे। व अबक़रिय्यिन हिसान, और उनकी जो वो होंगी, उन कालीनों के ऊपर जो मुसनद वगैरह जो रखते हैं ना, यानी तकिया वगैरह टेक लगाने के लिए, वो क्या होंगी? बहुत ही नादिर, और हिसान बहुत ही नफीस खूबसूरत किस्म के होंगे। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तबारक अस्मु रब्बिका ज़िल जलाली वल इकराम, तेरे रब का नाम जो बहुत ही बाबरकत है, ज़िल जलाली वल इकराम, जो जलाल वाला भी है और इकराम वाला भी है। ठीक है, यहाँ पर हमने सूरतुल वाक़िया मुकम्मल की, सॉरी, सूरतुल रहमान मुकम्मल की। आगे सूरतुल वाक़िया, वाक़या कहते हैं वाक़े होने वाली कोई चीज़, और ये कौन सी चीज़ है? ये क़यामत का तज़किरा है। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िआ, जब क़यामत वाक़े होने वाली हो जाएगी, लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा, और उस वाक़े होने वाली को कोई झुटला नहीं सकता। काज़िबा, कोई भी नहीं झुटलाएगा। ख़ाफ़िज़तुर राफ़िआ, वो क्या होगी? बहुत ही ज़्यादा पस्त करने वाली भी होगी और बुलंद करने वाली भी होगी। पस्त और बुलंद का क्या मतलब है? मतलब ये है कि किसी को बिल्कुल पस्ती में ले जाएगी, उसके आमाल नहीं होंगे, सिर्फ़ उसके पास गुनाह ही गुनाह होंगे, तो वो शर्मिंदा होकर ना पड़ा होगा। और एक राफ़िया, कुछ लोगों को बुलंद कर देगी, मतलब उसके पास नेकियाँ ही नेकियाँ होंगी, उसके दर्जात बुलंद होंगे। तो इस तरह से वो वो क़यामत जो है वो क्या करेगी? किसी को नीचे गिरा देगी, किसी को ऊपर। इज़ा रुज्जतिल अर्ज़ु रज्जा, और जब ज़मीन हिलाई जाएगी, सख्त किस्म का हिलाया जाना। ये कौन-सा है? यानी जब पहली सुर फूँकी जाएगी और ज़मीन क्या हो जाएगी? हिलना शुरू हो जाएगी। वबुस्सतिल जिबालु बस्सा, और पहाड़ जो है वो खूब रेज़ा-रेज़ा हो जाएँगे। फ़कानत हबाअम मुंबस्सा, और वो क्या हो जाएँगे? ऐसे जैसे कि गुबार हो, जैसे कचरा गुबार उड़ता रहता है ना इधर-उधर, कहा कि ऐसे ही फैले हुए होंगे ये पहाड़ भी, जो आज इतने जमे हुए, इतने सख्त हैं, इनको तोड़ने के लिए क्रेनें लाई जाती हैं। कितना मुश्किल से इसको तोड़ा जाता है, एक छोटा-सा पत्थर भी लुढ़काने के लिए। तो कहा कि उस दिन तो ऐसे गुबार बने, इधर-उधर फैला पड़ा होगा। वकुन्तुम अज़वाजन सलासा, और तुम 3 किस्म के लोग बन जाओगे। 3 किस्म के लोग, तो अस्हाबुल मईमना, सबसे पहले दाएँ तरफ वाले, मा अस्हाबुल मईमना। अब ये दाएँ तरफ वाले क्या हैं, कैसे हैं? ठीक है? पहले कहा कि 3 तरह के लोग बन जाएँगे, कहा कि उनमें से एक दाएँ तरफ वाले। अब इसके अंदर ये आता है, दाएँ तरफ से मुराद ये है कि जो जिनको नामा-ए-माल दाएँ हाथ में दिया जाएगा, वो अस्हाबुल मशअमा, या फिर बाएँ तरफ वाले ये है कि उनको बाएँ तरफ से बाएँ हाथ में नामा-ए-माल दिया जाएगा। और या फिर ये है कि एक कौल ये आता है कि जब अल्लाह ताला ने आदम औलाद को पैदा किया, तो जो जन्नती लोग थे वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दाएँ जानिब से पैदा हुए, और यानी दाएँ कंधे की तरफ से निकले थे, और जो बुरे लोग, जहन्नमी लोग थे, वो आपके बाएँ कंधे की तरफ से निकले थे। तो ये भी मुराद हो सकता है। और तीसरा ये भी कहा जा सकता है कि जब उनके नामा-ए-अमाल का हिसाब-किताब हो जाएगा, तो फिर उनको मैदान हशर से जो नेक लोग होंगे, उनको दाएँ जानिब से जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा, और जो बुरे लोग होंगे, उनको बाएँ तरफ से जहन्नम का रास्ता दिखाया जाएगा। तो कहा कि ये फ़र्क है। वो अस्हाबुल मशअमा, और बाएँ हाथ वाले दूसरी जमात, मा अस्हाबुल मशअमा, फिर कहते हैं बाएँ हाथ वाले क्या हैं, कैसे हैं? वस्साबिकूनल अव्वलून, ओह सॉरी, वस्साबिकून, और सबकत करने वाले, उनका तो क्या ही कहना। यानी सबसे ज़्यादा आगे-आगे सबकत करने वाले कौन होते हैं? नबी होते हैं, शुहदा होते हैं, सिद्दीकीन होते हैं, ये सारे लोग ईमान वाले। अस्साबिकून, वो तो आगे बढ़ने वाले ही हैं, जो सबकत करेंगे वही आगे बढ़ जाएँगे। उलाइकल मुक़र्रबून, और ये अल्लाह ताला के मुक़र्रब लोग हैं। ठीक है? यानी अल्लाह ताला के यहाँ इनका बहुत मक़ाम और मर्तबा है। उलाइकल मुक़र्रबून, यही लोग क्या हैं? बहुत ही मुक़र्रब हैं, फ़ी जन्नातिन नईम, ये नेमतों में होंगे। ये किसकी बात हो रही है अभी? अभी ये उन लोगों की बात हो रही है जो सबक़त करने वाले हैं, जिनको कहा जाएगा कि बगैर हिसाब-किताब जन्नत में जाएँगे, या जिनका हिसाब-किताब नबियों के साथ होगा, या फिर ये कि खुद नबी मुराद हो सकते हैं।
सुल्लतुम मिनल अव्वलीन। फिर इन तीनों में से सबसे पहली जमात होगी, और ये क्या होगी? सबसे बड़ी जमात पहले लोगों में से होगी। कौन से पहले लोग? अस्साबिकून अल अव्वलून में से। फिर व कलीलुम मिनल आखिरीन, फिर उनमें से कुछ हल्के होंगे, यानी कम लोग होंगे दूसरी जमात में से, यानी ये जो अम, अस्हाबुल मशअमा अला सुरुरिन मौजूना, जो क्या होंगे? चारपाइयों पर बैठे हुए होंगे, मौजूना बुने हुए तख्तों पर, यानी उनके लिए जो तख्त बनाए जाते हैं उस तरह के आराम नर्म बिल्कुल, मुत्तकीन अलैहा मुतकाबिलीन, वो उसके ऊपर क्या होंगे? टेक लगाए हुए बैठे होंगे। यतूफ़ु अलैहिम विल्दान मुखल्लदून, और उनके पास क्या आएंगे? लड़के आएंगे मुखल्लदून, और हमेशा ही उनके सामने क्या करेंगे? उनकी खिदमत करने के लिए इस तरह से आते रहेंगे। और बेअकवाबिन व अबारीक, क्या करने आएंगे भाई? प्याले लेकर आएंगे जिसके अंदर शराब होगी, व अबारीक, और सराहिया, सुराही जिसको बोलते हैं वो लेकर आएंगे, व कासिम मिन मईन, और छलकते हुए प्याले, यानी जिसको पूरा ऊपर तक भर के जो लाया जाता है और उसमें जो छलकापन आता है, उससे कहा कि ऐसे प्याले लाए जाएंगे। ला युसद्दऊन अन्हा, ना ही उनसे उनके सर में दर्द होगा, वला युनजिफून, और ना ही वो उन पर जो है बहकावापन आएगा। मतलब ये कि जो शराब पीने से जो अक्लें ज़ाइल हो जाती है वैसे नहीं होगा। वफा की हतिम मिम्मा यतखय्यरून, और उनके लिए हर वो फल फल और मेवे होंगे जो वो पस, पसंद करते हैं, जो पसंद करेंगे उनके लिए। हाँ अच्छा। वलहमी तैरिन, और परिंदों का गोश्त भी होगा, मिम्मा यश्तहून, जो वो चाहेंगे, जैसा परिंदा खाना चाहेंगे वैसा उन्हें मिलेगा। वहूरुन ऐन, और उनके लिए मोटी मोटी आंखों वाली भी हूरें होंगी। या अमसालिल लुअलुइल मकनून, गोया कि वो छुपा कर रखे हुए मोती जैसे होते हैं ना, चमकीले बिल्कुल चमकते साफ शफाफ, ऐसी होंगी वो हूरें। और जज़ाअन बिमा कानू यामलून, ये उनके अमाल का बदला है जो वो करते थे। ला यस्मऊन फीहा लगवा, उसमें वो कोई फजूल गुफ्तगू नहीं सुनेंगे। वला तअतीमा, और ना ही गुनाह वाली कोई बातें वो करेंगे ना सुनेंगे। इल्ला कीलन सलामन सलामा, मगर वो क्या करेंगे? एक दूसरे से सिर्फ सलाम ही सलाम, यानी सलामती वाली बातें, अच्छी अच्छी बातें करेंगे। वो अस्हाबुल यमीन, अब जो दाएं हाथ वाले लोग हैं, दाएं हाथ वाले लोग यानी जो उससे कम लोग होंगे, माँ अस्हाबुल यमीन, कितने ही अच्छे हैं ये दाएं हाथ वाले, यानी इनका ऊपर जो तस्करा गुजर चुका है। ठीक है। फी सिदर मखदूद, अब जो कांटे वाले लोग हैं उनके लिए क्या होंगी? फी सिदर मखदूद, वो कांटेदार दरख्त की सिदर यानी बेरियों में होंगे। बेरी के जो दरख्त होते हैं उनके साथ कांटे लगे होते हैं, ऐसे ही उनका कोई दरख्त होगा जिसके ऊपर उनके फल भी होंगे और कांटे भी होंगे जो उनको निकालते वक्त ही लगेंगे। वो तलह मंजूद, और उनके लिए तह बते कील लगे हुए होंगे, कीलों का अजाब दिया जाएगा। वज़िल्लिम ममदूद, और उनके लिए लंबे लंबे साए होंगे। वमा इन मस्कूब, और उनके ऊपर पानी गिराया जाएगा। वफाकिहतिन कसीरा, और बहुत सारे उनके लिए फल भी होंगे। ला मकतूआ, जो कभी ख़त्म ना होंगे। वला ममनुआ, और उनके ऊपर ना ही कोई रोक टोक होगी। अच्छा, ये उन लोगों का तस्करा हो रहा है। हाँ, तलह मंजूद। अच्छा, ये अस्हाबुल यमीन वालों का तस्करा है। ऊपर जो था वो अस्साबिकून अल अव्वलून का था, अब यहाँ पर जो है उनका तज़किरा हो रहा है। अस्हाबुल यमीन, जिनको दाएं तरफ से ले जाया जाएगा या दाएं हाथ में नामा माल दिया जाएगा, वो लोग ये भी जन्नती ही होंगे। ला मक़तूआ वला ममनुआ व फुरुशिम मरफ़ूआ, और उनके ऊपर उनके पास जो है बुलंद बुलंद उनके लिए बिस्तर लगाए जाएंगे। इन्ना अंशाअनाहुन्ना इंशाअ, और बेशक हमने उनके लिए उनको पैदा किया। किनको? यानी हूरों को पैदा किया है। पहले वालों के लिए हूरें तो कहा मोटी मोटी आंखों वाली, वो मोती की तरह चमकती हुई, इनके लिए भी हूरें होंगी लेकिन उनसे कम हसीन। फजअलनाहुन्ना अबकारा, और हमने उनको बिल्कुल कंवारियां बना कर रखा हुआ है, बिल्कुल नौजवान कम उम्र औरतें। उरुबन अतराबा, जो अपने शोहर को पसंद होंगी। शोहरों को पसंद कैसी होती है? मतलब ये कि हम उम्र हो, नौजवान हो। ली अस्हाबिल यमीन, दाएं हाथ वालों के लिए ही ये सब कुछ होगा, ये ऊपर जो सब कुछ गुजर चुका। उसके बाद तीसरी जमात सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, पहले लोगों की जमात ज्यादा बड़ी होगी। वसुल्लतुम मिनल आखिरीन, और दूसरे लोगों की जमात उससे भी कम होगी, उससे कम होगी ऊपर वालों से। अब तीसरी जमात वो अस्हाबुश शिमाल, बाएं हाथ वाले। माँ अस्हाबुश शिमाल, कितने ही बुरे हैं ये बुरे हाथ, उल्टे हाथ वाले, यानी बाएं जानिब वाले। फी समूम व हमीम, इनके लिए गर्म पानी और खौलता हुआ पानी होगा। वगिल्लिम मिन यहमूम, और इनके लिए सिया धुएं होंगे, यानी बिल्कुल उनको कुछ नजर ही नहीं आ रहा होगा अंधेरे में। वो जैसे आग जलती है, जैसे कि हमने पढ़ा हदीस में कि आग को इतना जलाया गया कि वो सुर्ख हो गई, फिर जलाया गया कि वो क्या कहते हैं उसको। अच्छा,
वगुल्लिम मिन यहमूम, और उनके ऊपर सिया सिया धुएं होंगे, ला बारिदिन वला करीम, उनको ना ही कुछ ठंडा खाने को मिलेगा और ना ही करीम यानी मुअज़्ज़ज़ अच्छा दरमियाना दर्जे का। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुतरफीन, बल्कि वो क्या थे, दुनिया में इससे पहले नेमतों के खूब मज़े उड़ा रहे थे। इतराफ यानी कि हद से ज़्यादा उसमें मज़े कर रहे थे। वकानू युसिर्रून अलल हिंसिल अज़ीम, और वो क्या करते थे, बड़े बड़े गुनाह करने पर इसरार करते थे, मुस्तकिल गुनाह कबीरा किया करे, बड़े बड़े गुनाह करते थे। वकानू यक़ूलून, और कहते थे कि अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामा, कि जब हम मर जाएंगे और मिट्टी हो जाएंगे, व इज़ामा और हड्डियां बन जाएंगे, तो इन्ना लमबऊसून, तो क्या हम दोबारा से उठाए जाएंगे। अब आबाउनल अव्वलून, जो हमारे पहले बाप दादा गुजर चुके हैं, वो क्या हैं, वो सब भी क्या वापस आएंगे। कुल आप उनसे कह दीजिए, इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन, जो पहले गुजर चुके वो भी, जो बाद में है, वो सब के सब आएंगे, कयामत के दिन जमा हो जाएंगे। कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमूऊन, सब के सब जमा होंगे, इला मीक़ाति यौमिन मालूम, एक मुकर्ररा वक्त पर और एक मुकर्ररा दिन पर। सुम्मा इन्नकुम अय्युहज़्ज़ाल्लून, फिर तुम, बेशक तुम जो ए गुमराह लोगों, अलमुकज़्ज़िबून झुटलाने वालों, लाकिलून मिन शजरिन मिन ज़क़ूम, तुम जो है ये ज़क़ूम का दरख्त भी खाने वाले होगे, यानी आखिरत में तुम्हारे लिए क्या होगा, ये ज़क़ूम का दरख्त होगा। और फमालिऊन मिनहल बुतून, फिर तुम उससे पेट भी भरने वाले होगे, यानी जबरदस्ती तुम्हें खाना पड़ेगा, पेट भर कर ये तुम्हारी ग़िज़ा बनेगी। फशारिबून अलैहि मिनल हमीम, और फिर तुम उसमें खौलता हुआ पानी भी पियोगे। फशारिबून शुरबल हीम, और जो प्यासे ऊँट जो होते हैं ना, इस तरह से पीने वाले होगे, यानी प्यासे ऊँट जो होते हैं वो कितनी शिद्दत के साथ पानी अपने अंदर जमा कर रहे होते हैं, ले रहे होते हैं, पी रहे होते हैं, ऐसे ही तुम भी पियोगे। हादा नुज़ुलुहुम यौमद्दीन, ये जो है क़यामत के दिन तुम्हारी मेहमानी होगी, इस तरह की मेहमानी, इतनी जिल्लत के साथ। नहनु खलक़नाकुम, हमने ही तुम्हें पैदा किया, फलौला तुसद्दिक़ून, फिर तुम इसकी तस्दीक क्यों नहीं करते कि तुम्हें दोबारा भी उठाया जाएगा। अफ़रअयतुम मा तुमनून, क्या तुमने इसके अलावा, क्या तुमने उसमें गौर किया है, देखा है, माँ तुम नून, जो तुम टपकाते हो, मतलब ये कि वो जो तुम्हारा नुत्फा ठहरता है, वो कितनी मामूली सी चीज़ है, उससे मैंने तुम्हें पूरा इंसान बना दिया, तो अब दोबारा उठने को तुम क्यों नहीं मान रहे। तुम तख्लुकूनहु, क्या तुम उसे पैदा करते हो, अम नहनुल खालिकून, या हम उसे पैदा करते हैं, यानी वो एक मामूली सा नुत्फा जो कतरा गिरता है, वो उससे पूरा इंसान बनाना ये हमारी तख्लीक है या तुम्हारी है। नहनु क़द्दरना बैनकुमुल मौत, और हम ही हैं जो मुकर्रर करते हैं तुम्हारे लिए मौत को। वमा नहनु बिमस्बूकीन, और हम हरगिज़ आजिज़ होने वाले नहीं हैं, हमें कोई आजिज़ नहीं कर सकता। अला अन नुबद्दिला, यहाँ तक कि हम क्या हैं, हम बदल कर ले आए इस चीज़ को, अमसालकुम तुम्हारे ही जैसे लोगों को, वनुनशिअकुम फीमा ला तालमून, और हम तुम्हें भी पैदा करते जैसा तुम नहीं चाहते, यानी कोई भी इंसान नहीं चाहेगा कि उसके अंदर कोई ऐब हो, कोई बुराई हो, या वो बदसूरत हो, तो कहा कि जैसा तुम नहीं चाहते ना, हम तुम्हें वैसा बदसूरत और ख़राब भी बना सकते हैं। अल्लाह ताला की इस पर भी कुदरत है। वलक़द अलिमतुम अन्नशद्दुल ऊला, और तुम जान चुके हो कि पहली दफ़ा की पैदाइश पैदाइश कैसे होती है। फलौला तज़क्करून, तो क्या तुम नसीहत हासिल नहीं करते, यानी पहले भी अल्लाह ताला ने ही क्या किया है, तुम्हें पैदा किया है, तो तुम उसी से नसीहत पकड़ो और समझ लो कि दोबारा भी पैदा हो सकते हो। अफ़रअयतुम मा तहरुसून, फिर क्या तुमने गौर नहीं किया उस बात के अंदर जो तुम कह रहे हो, सॉरी, मा तहरुसून, जो कुछ तुम बोते हो ज़मीन के अंदर, जो तुमने बोया, जो बीज वगैरह अनाज जो भी तुम बोते हो, उसको तुम नहीं नहीं देख रहे कि वो कैसे उगता है। अंतुम तजराउनहु, उस बीज को तुम ही उगाते हो, यानी वो बीज फटकर जो दाना फटता है और उसके अंदर से जो फल पौधा निकलता है, वो पौधा तुम उगाते हो, या फिर हम नहनु ज़ारिऊन, हम उसको उगाते हैं। लौ नशाअ लजअलना हुतामा, अगर हम चाहें तो हम उसे बिल्कुल रेजा रेजा कर दें, मिट्टी के अंदर ही बिल्कुल खत्म हो जाए वो बीज जो तुमने बोया है। फजल तुम तफक्कहून, और फिर तुम जो है बातें बनाते रह जाओगे, ये क्या हो गया, मैंने तो बीज बोया था, फटा क्यों नहीं, निकला क्यों नहीं, इससे दरख्त क्यों ना बना। तो कहा कि उस वक्त तुम सिर्फ बातें बनाओगे। इन्ना लमुग़रमून, और बेशक हम जो है तावान डाल दिए गए हैं। बल नहनु महरूमून, बल्कि हम तो महरूम हो गए हैं। ये बात तुम बोलोगे कि हम पर तो कोई जुल्म हो गया, हमें महरूम कर दिया गया। अफराइतुमुल मा, क्या तुमने देखा है पानी को, अल्लज़ी तशरबून, जो तुम पीते हो,
یہ پانی جو تم پیتے ہو اس کے اندر بھی تمہیں نشانی نظر آتی ہے؟ انتم انزلتموہ من المزنی، کیا تم نے ہی اسے بادلوں سے اتارا ہے؟ ام نحن المنزلون، یا ہم اس کو اتارتے ہیں؟ آسمان سے جو پانی اتر رہا ہے یہ ہم نے اتارا یا تم نے اتارا؟ لو نشاء جعلناہ اجاجا، اور اگر ہم چاہیں تو یہ جو میٹھا پانی لذیذ تم پیتے ہو، پیاس بجھاتے ہو نا، ہم اس کو کیا کرتے ہیں؟ اجاجا، سخت ترین کڑوا کرتے ہیں۔ فلولا تشکرون، پھر تم شکر ادا کیوں نہیں کرتے اس بات کا کہ ہم آسمان سے میٹھا ٹھنڈا پانی تمہارے لیے نازل کر رہے ہیں؟ افرأیتم النار التی تورون، کیا تم نے کبھی غور کیا ہے اس آگ کو، آگ پر جو التی تورون، جو تم جلاتے ہو، اس آگ کو جو تم جلاتے ہو، کبھی اس بارے میں غور بھی کیا ہے؟ انتم انشأتم شجرتها، کیا تم نے اس کو جو ہے اگایا ہے اس درخت کو؟ ام نحن المنشئون، یا ہم اس کو پیدا کرنے والے ہیں؟ یہ جو درخت، جو لکڑیاں کاٹ کر آگ جلا رہے ہو، اس درخت کو کس نے بنایا؟ میں نے بنایا، تم نے بنایا؟ نحن جعلناها تذکرہ، ہم نے اس کو تمہارے لیے ایک نصیحت بنا دی ہے، ومتاعا للمقوین، اور اس میں جو ہے فائدہ ہے مسافروں کے لیے بھی۔ کس چیز کے اندر؟ اس درخت کے اندر مسافروں کے لیے بھی سہارا ہے اور فائدہ ہے۔ وہ کیا ہے کہ مسافر جب وہاں سے گزرتے ہیں تو اس درخت کے سائے میں بیٹھ کر تھوڑی دیر کے لیے سکون حاصل کر لیتے ہیں۔ فسبح باسم ربک العظیم، بس آپ اپنے رب کے نام کے ساتھ تسبیح بیان کریں۔ جو آپ کا رب کون ہے؟ العظیم ہے، جو زبردست ہے، بہت بڑا ہے۔ فلا اقسم، بس میں قسم کھاتا ہوں، کس چیز کی؟ بمواقع النجوم، ستاروں کے گرنے کی جگہ کی، جہاں پر ستارے موجود ہیں ان کی میں قسم کھاتا ہوں۔ انہ لقسم لو تعلمون عظیم، اور اگر تم جان لو تو تمہیں معلوم ہو جائے کہ یہ قسم اٹھانا بہت بڑی بات ہے، ستاروں کی قسم اٹھانا کتنی بڑی بات ہے۔ انہ لقرآن کریم، بے شک یہ قرآن جو ہے وہ بہت ہی مرتبے اور مقام والا ہے۔ فی کتاب مکنون، یہ ایک پوشیدہ چیز کے اندر لکھا ہوا رکھا ہے، مطلب یہ کہ یہ لوح محفوظ کے اندر ہے۔ لا یمسہ الا المطہرون، اس قرآن کو جو ہے، یا لوح محفوظ کو، قرآن کو ہو یا لوح محفوظ میں جو قرآن رکھا ہے اس کو، دونوں کو کون چھو سکتے ہیں؟ مطہرون ہی چھو سکتے ہیں۔ مطہرون کے اندر کیا آ جاتا ہے؟ وہ مطلب یہ ہے کہ عورت جو حائضہ یا نفاس کے ساتھ ہوتی ہیں وہ بھی اس قرآن کو نہیں چھو سکتی، مرد جو ہے، عورت جو جنبی حالت میں ہوتے ہیں وہ بھی اس کو نہیں چھو سکتی، بے وضو نہیں چھو سکتی، کیونکہ وہ سارے ناپاکی کی حالت ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا مطہرون، صرف پاک صاف لوگ اٹھا سکتے ہیں۔ لیکن آج کل کچھ معاشرے میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی نجاست ہمارے ہاتھوں میں تو نہیں ہے نا، تو قرآن بھی اٹھا سکتے ہیں، ہاتھ تو ہمارے پاک صاف ہے، ہم نے وضو بنائے۔ تو یہ بہت غلط بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا پاک صاف جو ہوتا ہے نا صرف وہی قرآن چھو سکتا ہے، ایسے تو پھر ہم نماز بھی پڑھنا شروع کر دیں۔ تنزیل من رب العالمین، یہ نازل کردہ ہے رب العالمین کی طرف سے۔ افبہذا الحدیث، کیا تم نے اس کے اندر کوئی بات کی ہے؟ انتم مدہنون، یا پھر یہ ہے کہ تم کوئی بھلائی کرنے والے، سوری بے پرواہی کرنے والے ہو، مطلب یہ کہ اس بات کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ کوئی اچھی بات، یا پھر یہ ہے کہ اس سے بے پرواہ ہو گئے ہو؟ وتجعلون رزقکم، یا پھر یہ ہے کہ تم اپنا رزق بنا لیتے ہو، انتم تکذبون، کہ بے شک تم جو ہے جھٹلاتے ہو اس بات کو۔ ٹھیک ہے، مطلب رزقکم، اس بات کو لے کر تم نے اپنا رزق بنا لیا ہے، یعنی اتنی قرآن کے بارے میں ایسی ایسی باتیں بنا کر اپنا پیٹ اسی سے ہی بھر لیتے ہو۔ فلولا اذا بلغت الحلقوم، پھر کیا ہو گیا؟ ہم ایک سیکنڈ، فلولا اذا بلغت الحلقوم، پھر کیا ہو گیا کہ ان کی حلق کے اندر جان آ جاتی ہے، مطلب یہ کہ جب ان کی جان نکالی جاتی ہے، جب ان کی جان نکالی جاتی ہے تو اس وقت ان کے اندر اتنی ہمت کیوں نہیں ہوتی کہ یہ ان فرشتوں کو ہی کیا کر دیں؟ نکال دیں، فرشتوں کو اپنے آپ سے دور کر دیں تاکہ وہ ان کی روح ہی نہ نکال سکے، اس وقت ان کی ہمت کیوں نہیں ہوتی؟ ہاں ایک سیکنڈ، اچھا، وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ، اور اس وقت تم دیکھ رہے ہوتے ہو، جب تمہاری جان نکل رہی ہوتی ہے، آنکھیں کھولے تم دیکھ رہے ہوتے ہو، اس وقت پھر روکتے کیوں نہیں ہو فرشتوں کو؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ، اور جب ہم تم سے زیادہ قریب ہوتے ہیں اس مرنے والے کے جو تم میں سے ہی مرتا ہے، وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، لیکن تم دیکھ نہیں سکتے۔ مطلب یہ ہے کہ ایک انسان جب جان کنی کی حالت میں ہوتا ہے، موت کی حالت میں ہوتا ہے، اس کی جان نکالی جا رہی ہوتی ہے، تو اس وقت اس بندے کے ساتھ کیا کیفیات ہوتی ہے ہم سامنے بیٹھ کر بھی نہیں سمجھ پا رہے ہوتے کہ وہ کس تکلیف سے گزر رہا ہے۔ فَلَوْلَا إِن كُنتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ، اگر کہ تم نہیں ہو کسی بھی چیز پر حاکم،
یعنی یہ ہے کہ تم کسی بھی چیز کو کسی بھی کام کے بارے میں قدرت نہیں رکھ سکتے. ترجعونها ان کنتم صادقین، تم کیا کرتے، اس روح کو واپس لے آتے اگر تم سچے ہو تو. مطلب یہ ہے کہ اگر تمہارے اندر تم کہتے ہو کہ ہمارے اندر اتنی قدرت ہے، تو اس قدرت کو ہی تم کیا کرتے، اپنے اندر سے یہ جو روح ہے اس کو تم نکال لیتے اور واپس لے آتے. جو فرشتہ لے کر جا رہا ہے اسے چھین لیتے. فاما ان کان من المقربین، بس اگر وہ جو اللہ کے قریب ہو تم میں سے، وہ کیا کرتا ہے، فروح و ریحان، وہ تو بہت ہی راحت کے اندر ہوتا ہے، اور خوشبودار پھل اور نعمتوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، باغات کو دیکھ رہا ہوتا ہے جب اس کی روح نکال رہی ہوتی ہے. وہ اما ان کان من اصحاب الیمین، لیکن اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہو جائے تو فسلام الک، تو ایسے شخص سے کہا جاتا ہے کہ تمہارے لیے سلامتی ہے. جیسے اس کی روح نکالنے کے لیے فرشتے آتے تو وہ سلامتی بھیجتے ہیں، جب آسمان پر اس کی روح جاری ہوتی ہے تب سلامتی بھیجی جاتی ہے، جب اللہ کے پاس پہنچتے ہیں تو سلامتی بھیجی جاتی ہے. تو کہا کہ ایسے لوگ تو سلامتی والے من اصحاب الیمین، جو دائیں جانب والوں میں سے ہیں. وہ اما ان کان من المکذبین الضالین، اور اگر وہ کیا ہو، جھٹلانے والے ہوں اور گمراہ ہوں، تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر ہوتا ہے فنزل من حمیم، ان کے اوپر گرم پانی کی مہمانی کی جاتی ہے، گرم پانی ڈالا جاتا ہے. وہ تسلیۃ جحیم، اور انہیں جہنم میں ڈال دیا جاتا ہے. وہ ان هذا لهو حق الیقین، اور بے شک انہیں تو حق بات کی طرف ہی لے جایا جائے گا، یعنی جو یقینی حق ہے، یقین ہو کر رہے گا اسی کی طرف ہی لوٹایا جاتا ہے. فسبح بسم ربک العظیم، بس آپ اپنے رب کے نام کے ساتھ تسبیح بیان کریں جو بہت ہی بلند ہے. اچھا جی، آخری صورت ہے ہماری سورۃ الحدید. اللہ اکبر. حدید کہتے ہیں لوہے کو، جیسا کہ ہم نے کئی بار پڑھا ہے، اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی قدرت کی کچھ نشانیاں ہیں. سبح للہ ما فی السماوات والارض، کہ تسبیح بیان کیجئے اللہ کی، اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے. وہ هو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست حکمت والا ہے. لہو ملک السماوات والارض، اسی کی ہی بادشاہت ہے آسمانوں اور زمین میں. یحیی و یمیت، وہی زندگی دیتا ہے اور وہی موت دیتا ہے. وہ علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر خوب قادر ہے. والاول والآخر، اور وہی ہے جو سب سے پہلے بھی اور سب سے آخر میں بھی ہے. والظاہر والباطن، اور وہ ظاہر بھی ہے اور وہ باطن بھی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی صفات، وہ بکل شیء علیم، اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. هو الذی خلق السماوات والارض، اور اللہ تو وہ ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، فی ستتی ایام، 6 دنوں کے اندر، جیسا کہ ہم نے پچھلا مضمون پڑھا تھا. ثم استوى على العرش، 6 دن میں آسمان زمین بنانے کے بعد وہ عرش پر قائم ہو جاتا ہے. یعلم ما یلج فی الارض، وہ جانتا ہے کہ جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے، داخل ہونے والی چیز وہ بیج بھی کہہ سکتے ہیں، یا انسان کو جب دفنایا جاتا ہے تو وہ سب کچھ زمین کے اندر جو چیز بھی جاتی ہے، جو خزانے دفن ہے زمین، وہ سب اللہ کو معلوم ہے. وما یخرج منها، اور جو کچھ زمین سے نکلتا ہے وہ بھی اللہ کو معلوم ہے. وما ينزل من السماء، اور جو کچھ آسمان سے اترتا ہے وہ بھی اللہ کو علم ہے. وما يعرج فيها، اور جو کچھ چڑھتا ہے آسمان پر اوپر، یعنی اچھا برا جو فیصلے ہوتے ہیں انسان کے بارے میں، روح لے کر جائی جاتی ہے، وہ ساری باتیں اللہ کو معلوم ہے. وہ هو معکم اینما کنتم، اور وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو. یعنی انسان کے ساتھ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، وہ اس کو دیکھ رہی ہے. واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ تعالیٰ تو جو کچھ تم کرتے ہو اس کو دیکھ رہا ہے. لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے ہے آسمان اور زمین کی بادشاہت. وإلی اللہ ترجع الامور، اور تمام کے تمام معاملات جو احکامات ہیں وہ اللہ کی طرف ہی لوٹائے جاتے ہیں. یولج اللیل، وہ فی النہار، وہ دن کے اندر رات کو داخل کرتا ہے. ویولج النہار فی اللیل، اور دن میں رات کو داخل کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. وہ علیم بذات الصدور، اور وہ دلوں کی جو باتیں ہیں، خفیہ خفیہ باتیں، ان کو بھی جاننے والا ہے. آمنوا باللہ والرسول، اللہ تعالیٰ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ. وانفقوا، اور تم خرچ کرو، مما جعلکم مستخلفین فی، اور تم خرچ کرو اس چیز میں سے جس کا اللہ تعالیٰ نے تمہیں کیا بنایا ہے، جانشین بنایا، مالک بنایا ہے. ٹھیک ہے. فالذین آمنوا منکم، بس وہ لوگ جو تم میں سے ایمان لے آتے ہیں. وانفقوا لهم اجر کبیر، اور وہ انہوں نے کیا کر دیا، اس مال میں سے خرچ بھی کیا تو ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرنا. وما لکم لا تؤمنون باللہ، اور تمہیں کیا ہوا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے. والرسول، اور رسول پر بھی مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے جبکہ یہ رسول جو ہے یدعوکم، تمہیں دعوت دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی تمہیں تبلیغ کر رہا ہے. لتؤمنوا بربکم، کہ تم اپنے رب پر ایمان لے آؤ. یہ رسول تمہیں اس چیز کی دعوت دے رہا ہے. وقد اخذ میثاقکم، اور یقیناً وہ تم سے اس چیز پر پختہ عہد بھی لے چکا ہے. مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ہر انسان سے عالم ارواح کے اندر جو عہد لیا ہے کہ میں تمہارا رب ہوں، وہ عہد تو اللہ تعالیٰ تم سے لے چکا ہے، لیکن دنیا کے اندر آ کر تم کیا کرتے ہو، نافرمانی. ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان لانے والے ہو تو تمہیں اس وعدے کے بارے میں بھی معلوم ہوگا. والذی ینزل علی عبدہ، اللہ تو وہ ہے جو اپنے بندے پر نازل کرتا رہتا ہے، اور واضح واضح نشانیاں.
ठीक है, आयात, ताकि क्यों, लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, ताकि वो जो बंदा है अल्लाह का, वो जो रसूल है, वो तुम्हें निकाल दे अंधेरों से रोशनी की तरफ। व इन्नल्लाह बिकुम लरऊफ़ुर रहीम, और बेशक अल्लाह ताला तो तुम पर बहुत ही ज़्यादा शफ़क़त करने वाला और मेहरबान है। वमा लकुम अल्ला तुनफ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाह, और तुम्हें क्या हुआ है कि तुम अल्लाह की राह में माल को खर्च नहीं करते। वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्ज़, हालांकि आसमान और ज़मीन की जो मीरास है वो सिर्फ किसके लिए है, अल्लाह के लिए, यानी हर चीज़ का वारिस अल्लाह ही की ज़ात है। ला यस्तवी मिनकुम, वो बराबर नहीं है तुम में से वो शख्स, मन अनफ़क़ा, जो माल को खर्च करता है, खर्च करने वाला बराबर नहीं हो सकता, मिन क़ब्लिल फ़त्हि व क़ातल, जिसने फ़तह मक्का से पहले खर्च किया, व क़ातल, और जंग की। यानी फ़तह मक्का के बाद तो मुसलमानों के लिए मुकम्मल अमन हो गई थी ना, और उसमें उसके बाद जो है माल और दौलत भी मिल गया था, ज़ाहिर है मुशरिकीन मक्का के सारे घर और सारी चीज़ें मुसलमानों की हो गई थी। तो उसके बाद अल्लाह की राह में खर्च करना तो बहुत आसान है, जैसे आजकल हमारे लिए अल्लाह की राह में खर्च करना आसान है कि अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें दी हैं, सब कुछ। तो उस वक्त तो फ़तह मक्का के बाद जो सब कुछ मिल चुका था सहाबा कराम को, तो खर्च करना आसान था। तो अल्लाह ताला कहते हैं जिन्होंने फ़तह मक्का से पहले खर्च किया और पहले जो जंग की है, मतलब मुश्किल हालात के अंदर, तो कहते हैं उसका तो कोई मुकाबला ही नहीं है। ठीक है, यानी तंगी में मुश्किल के वक्त आप सल्लम का साथ दिया, अल्लाह के राह में खर्च किया, जब उनके पास अपने खाने के लिए नहीं होता था, तब भी अल्लाह के लिए देते थे। तो कहा कि उलाइका अअज़मु दरजा, ये तो बहुत ही अजीम दर्जे वाले लोग हैं कि जिसके पास होता ही कम हो, फिर भी वो अल्लाह के लिए देने के लिए तैयार हो। मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू, उन लोगों से ज़्यादा, मिन बाद वक़ातलू, जिसने फ़तह मक्का के बाद क्या की, खर्च किया और क़िताल किया। फ़तह मक्का के बाद जिसने जंग की, क्योंकि उस वक्त तक तो लश्कर ही बहुत बड़ा हो चुका था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इतने ज़्यादा हो गए थे, तो उस वक्त जंग करना तो कोई मुश्किल बात नहीं थी। लेकिन ये जो फ़तह मक्का से पहले इब्तदाई जो जंगें थी, जंग उहद, जंग बदर जो थी, ये सारी, इसके अंदर तो कम तादाद के साथ भी मुसलमान लड़े। वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना, और हर एक से अल्लाह ताला ने क्या कर रखा है, भलाई का वादा कर रखा है। वल्लाहु बिमा तामलून बसीर, और अल्लाह ताला तो हर चीज़ से बाखबर है जो तुम करते हो। मन दल्लज़ी युक़रिदुल्लाह, कौन है जो अल्लाह ताला को कर्ज देगा, कौन सा कर्ज, कर्जन हसना, कर्ज हसना यानी अच्छा कर्ज। अच्छा कर्ज कौन सा होता है, यानी जिसने अभी अल्लाह के लिए अपने माल को खर्च किया और क़यामत के दिन उसको उसका बदला दिया जाएगा, तो ये अल्लाह के लिए कर्ज है। अल्लाह ताला के ज़िम्मे हमने क्या लगा दी, कर्ज दे दिया है अल्लाह को कि हम क़यामत में आएंगे तो इसके बदले हमें नेकियां मिलेंगी। तो कहा कि ये जिसने अल्लाह को कर्ज दिया, कौन है ऐसा, फ़युज़ाइफ़ लहू, तो उसके लिए अल्लाह ताला क्या कर देगा, बढ़ा देगा। वलहू अजरुन करीम, और उसके लिए बहुत अच्छा अजर भी होगा, ऐसे शख्स के लिए जो अल्लाह को कर्ज देता है। यौम तरल मुमिनीन वल मुमिनात, और उस दिन आप देखेंगे कि मोमिन मर्द और औरतें, यसआ नूरुहुम, उनके ऊपर जो है ईमान का जो नूर होगा ना, वो दौड़ रहा होगा। बैन अयदीहिम व बिअयमानिहिम, उनके आगे भी उनके पीछे भी, दाएं बाएं, वो नूर ही नूर होगा उनके ऊपर। बुशराकुमुल यौम, तुम्हें और कहा जाएगा कि तुम्हें खुशखबरी हो आज के दिन, यानी मोमिन औरतों मर्दों से कहा जा रहा है कि जन्नातिन, एक ऐसे बागात की तुम्हें खुशखबरी दी जा रही है, जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, जिसके नीचे से नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, ये तो बहुत ही बड़ी कामयाबी है जिसको ये मिल जाए। यौम यक़ूलुल मुनाफ़िक़ून वल मुनाफ़िक़ात, और जिस दिन मुनाफिक मर्दों और औरतों से कहा जाएगा, लिल्लज़ीना आमनू, सॉरी, मुनाफिक मर्द और औरतें कहेंगी ईमान वालों से, उन्ज़ुरूना, कि हमारा इंतज़ार करो, नक़तबिस मिन नूरिकुम, हम भी तुम्हारे पास आते हैं तुम्हारा नूर हासिल करने के लिए। तो क़ील इरजिऊ, उनसे कहा जाएगा वापस लौट जाओ, वराअकुम, अपने पीछे दुनिया में लौट जाओ, फल्तमिसू नूरा, जाओ फिर नूर तलाश करो। यानी यह है कि दुनिया के अंदर इन्होंने नेक अमाल किए थे, ईमान वालों ने, मोमिनीन ने, तभी तो इनके पास पास नूर दिखाई दे रहा है। तुमने तो कुछ नहीं किया, अगर तुम्हें ये नूर चाहिए तो जाओ दुनिया में नेक अमाल करके आओ। फ़ज़ूरिबा बैनहुम बिसूरिन लहू बाब, फिर क्या हो जाएगी, उनके दरमियान एक दीवार कायम कर दी जाएगी जिसमें एक दरवाज़ा होगा। मतलब यह है कि ईमान वालों में और मुनाफिकीन के दरमियान एक दीवार बन जाएगी। बातिनुहु फीहि रहमा, और उसके अंदर जो है ना, अंदर वाली जानिब में रहमत होगी अल्लाह ताला की तरफ से, व ज़ाहिरुहु मिन क़िबलिहिल अज़ाब, और उसकी जो बैरूनी जानिब होगी, बाहर वाली जगह होगी, वहाँ पर अज़ाब होगा। यानी अंदर तो ईमान वाले होंगे, इसीलिए उनके पास जो है ये नेमत होगी, और बाहर वाले के पास क्या होगा, अजाब होगा। ये जो मुनाफिकीन है, युनादूनहुम, वो मुनाफिक लोग पुकारेंगे उन ईमान वालों को कि अलम नकुम माकुम, क्या दुनिया में हम तुम्हारे साथ नहीं थे। तो यानी दीवार के आर पार बात कर रहे होंगे, तो वो ईमान वाले कहेंगे बला, हाँ क्यों नहीं, हाँ तुम दुनिया में हमारे साथ ही तो थे। वलाकिन्नकुम फतनतुम अनफुसकुम, लेकिन तुमने अपने नफ्सों को क्या कर दिया, फितने में डाल दिया। व तरब्बस्तुम, और तुमने जो है क्या कर दिया, इंतजार किया।
کس چیز کا انتظار کیا؟ کہ یہ مسلمان جو ہیں کہ ان کو ہی مصیبتیں اور مشکلات ہیں، جب مسلمانوں پر مشکلات آتی تھی یہ منافقین خوش ہوتے تھے، تو کہا تم تو اسی چیز کے انتظار میں تھے، وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمْ، اور تم جو دنیا کی زندگی کے بارے میں ہی کیا کر رہے تھے، شک و شبے میں بھی پڑے ہوئے تھے اور دھوکے میں بھی پڑے ہوئے تھے، الامانیو، جو جھوٹی جھوٹی امیدیں تمہیں دلائی گئی تھی تم اسی میں ہی پڑے ہوئے تھے، حتی جاء امر اللہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا، وغرکم باللہ الغرور، اور تم نے کیا دے دیا، دھوکا دینے والے نے دھوکا دے دیا، دھوکا دینے والا یعنی کہ شیطان نے تمہیں کیا کر دیا، دھوکا دے دیا۔ فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذْ مِنْكُمْ، پھر آج کے دن تم سے نہ ہی کوئی فدیہ لیا جائے گا، ولا من الذین کفروا، اور نہ ہی ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، یعنی کفر کرنے والوں سے، اور نہ ہی تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، مأواکم النار، تمہارا ٹھکانہ تو آگ ہی آگ ہے، یعنی کافروں سے بھی اور منافقین سے بھی، دونوں کا ٹھکانہ، یا مولاکم، وہی تمہارا دوست ہے، اور وبئس المصیر، اور یہی تمہارا بہت برا ٹھکانہ ہے۔ الم یأنی للذین آمنوا، کیا ابھی تک وہ نہیں آیا وقت ان لوگوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے، کہ ان تخشع قلوبہم، کہ ان کے دل جو ہے نرم ہو جائیں، لذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے، مطلب یہ ہے کہ ایمان والوں کے دل کے ابھی تک اللہ کے ذکر سے نرم نہیں ہوتے، وما نزل من الحق، اور جو حق نازل ہو چکا ہے اس بات کو سن کر، اللہ کا ذکر اور اللہ تعالیٰ کی حق باتیں سن کر ان کا دل نرم نہیں ہوتا، ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل، اور یہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائے جو ان سے پہلے جن کو کتاب دی گئی تھی، یعنی کافر لوگ، سوری، یہود و نصارہ، جن کو پہلے کتابیں دی گئی تھی، وہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائے، فطال علیہم الامد، پھر ان کے اوپر جو ہے ایک لمبی مدت گزر گئی، فقست قلوبہم، ان کے دل تنگ ہو گئے، مطلب یہ ہے کہ یہ پہلے اہل کتاب جو تھے، ان کو پہلے کتاب دی گئی، انہوں نے بات مانی، لیکن اس کے بعد درمیان میں اتنا وقفہ گزر گیا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، تو یہ درمیان کا عرصہ ان کو کیا کر گیا، گمراہی کی طرف لے کر چلا گیا، تو کہا کہ فطال علیہم الامد، ان کی عمریں لمبی ہو گئی، فقست قلوبہم، ان کے دل بھی سخت ہو گئے، وکثیر منہم فاسقون، اور ان میں سے بہت سارے ایسے لوگ تھے جو نافرمان تھے، کن میں سے، اہل کتاب میں سے، ظاہر یہود و نصارہ نے مخالفت کی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها، جان لو کہ بے شک اللہ ہی ہے جو زمین کو زندہ کرتا ہے اس کے بنجر ہونے مرنے کے بعد، قد بینا، اسی طریقے سے ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں تمہارے لیے آیات کو تاکہ تم سمجھ سکو، ان المصدقین، بے شک وہ مرد جو صدقہ کرتے ہیں اور وہ عورتیں جو صدقہ کرتی ہیں، واقرضوا اللہ قرضا حسنا، ان مرد اور عورت صدقہ کرنے والوں نے کیا کیا ہے، اللہ کو ایک اچھا سا رزق، اچھا سا قرض دیا ہے، یضاعف لهم ولهم اجر کریم، اللہ تعالیٰ ان کو ان کا بہترین بدلہ جو ہے بڑھا چڑھا کر دیں گے اور بہت اچھا اجر بھی دیں گے، والذین آمنوا باللہ ورسولہ، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ اور اس کے رسولوں پر، والشہداء عند ربہم، اور وہ اپنے رب کے ہاں کیا کرتے ہیں، گواہی بھی دیتے ہیں، اچھا، جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہیں، اولئک هم الصدیقون، یہی لوگ سچے ہیں، والشہداء عند ربہم، اور یہ اپنے رب کے ہاں کیا کریں گے، گواہی بھی دیں گے، لہم اجرہم ونورہم، اور ان کے لیے اجر بھی ہوگا اور نور بھی ہوگا، والذین کفروا، اور وہ جو کافر لوگ ہیں اور جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے رہے ہیں دنیا کے اندر، اولئک اصحاب الجحیم، انہی کے لیے کیا ہے، دوزخ والا عذاب ہوگا، اعلموا انما الحیات الدنیا، آپ جان لو کہ بے شک جو دنیا کی زندگی ہے، لعب و لہو و زینہ، یہی وہ کھیل تماشا ہے اور زینت کی چیز ہے، یعنی تھوڑی دیر کے لیے آسائشیں اٹھانا ہے، وتفاخر، اور بینکم وتکاثر فی الاموال، اور اپنے درمیان ایک دوسرے پر فخر کرنا، اس دنیا کی چیزیں ملنے پر فخر کرنا، وتکاثر، اور ایک دوسرے پر بڑھنا، مال میں بھی اور اولاد میں بھی، کہ میری اولاد زیادہ ہے، میرا مال زیادہ ہے، کمثل غیث، کمثل غیث، اس بارش کی مثال، اعجب الکفار، اس کے جو کاشتکار ہوتے ہیں، پیدا کرنے والے ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں اپنی کاشتکاری کو دیکھ کر، ثم یہیجو، پھر اچانک سے وہ خشک ہو جاتی ہے، یعنی اتنا انہوں نے اس میں بیج بو کر اس سے اتنا خیال رکھا ہوتا ہے، وہ بالکل تیار ہو جاتی ہے اور وہ خوش بھی ہو جاتے ہیں، لیکن پھر ایک دم سے وہ خشک ہو جاتی ہے، فتراہ مصفرا، پھر وہ کیا پک کر بالکل زرد ہو جاتی ہے، ثم یکون حطاما، اور پھر چورا چورا ہو جاتی ہے، یعنی بالکل خراب بنجر زمین، خراب، وہ جو پھل ان کا اگا ہوتا ہے، کھیتی جو اگی ہوتی ہے وہ بالکل خراب ہو جاتی ہے، وفی الآخرت عذاب شدید، ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے، آخرت میں بھی سخت عذاب ہے، ومغفرت من اللہ ورضوان، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت بھی ہے اور خوشنودی بھی ہے، ٹھیک ہے، جو اس وقت کیا کر لیتے ہیں، پہلے تو
जिनको पैदावार मिल जाती है वो खुश हो जाते हैं, जिनको नहीं मिलती वो भी क्या हो जाते हैं, गोया कि ये काफिर और ईमान वालों की मिसाल है कि इनके लिए खुशी भी है और काफिरों के लिए गमी भी है। वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और जो दुनिया की जिंदगी है वो सिर्फ और सिर्फ धोखा देने का सामान है। साबिकू इला मगफिरतिम मिन रब्बिकुम, तुम आगे बढ़ते रहो अपने रब की तरफ मगफिरत के लिए, मगफिरत तलब करते हुए। व जन्नतिन अर्दुहा, और जन्नत जिसकी चौड़ाई क्या है, कार्स समाई वल अर्ज, आसमान और ज़मीन की चौड़ाई के बराबर उस जन्नत की चौड़ाई है। उइद्दत लिल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, ये उन लोगों के लिए तैयार की गई है जो ईमान लाते हैं और अल्लाह और उसके रसूल पर। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाहि युअतीहि मन यशा, ये तो क्या है, अल्लाह ताला का फजल है, जो जिसको चाहता है उसको दे देता है। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम, और अल्लाह ताला तो बहुत बड़े फजल वाला है। मा असाबा मिन मुसीबतिन फिल अर्ज़, ज़मीन में किसी को कोई मुसीबत नहीं पहुंचती। वला फ़ी अनफुसिकुम, और ना ही तुम्हारे नफ्सों में तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचती है। इल्ला फ़ी किताबिन, मगर ये कि वो पहले से किताब के अंदर लिखी हुई है। मिन क़ब्लि अन नब्रअहा, इससे पहले कि हम तुम्हें पैदा हमने उसे पैदा किया, यानी इंसान को पैदा करने से पहले ही अल्लाह ताला ने क्या कर दिया है, ये सारे मामलात अच्छे बुरे, उसके जो ज़िंदगी के अंदर जो मामलात होने हैं, कोई तकलीफ उसको पहुंचनी है, वो सारी अल्लाह ताला ने पहले से लिख रखी हैं। इन ज़ालिका अलल्लाहि यसीर, और ये सारे मामलात लिखना अल्लाह ताला के लिए बहुत ही ज़्यादा आसान है। लिकई ला तअसऊ, ताकि तुम क्या करो, अफसोस ना करो, अला मा फातकुम, उस चीज़ पर जो तुमसे फौत हो गए, यानी जो तुम्हारा नुकसान हो गया, चाहे वो इंसान माल के एतबार से हो, औलाद के एतबार से हो, हर चीज़ के एतबार से जो जो चीज़ तुमसे जाती रही, जिस जिस चीज़ पर तुम्हें सदमा पहुंचा, तकलीफ पहुंची, वो क्या है, अल्लाह ताला ने वो सारी पहले से लिख रखी है, उस पर अफसोस ना करो। वला तफरहू बिमा आताकुम, और जो तुम्हें अल्लाह ताला ने दिया है उस पर भी मत इतराओ, ऐसा ना हो कि नेमतें मिल रही हैं उस पर तो है अकड़ते फिरो। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फ़खूर, और अल्लाह ताला तो हर तकब्बुर करने वाले और फ़ख्र करने वाले को बिल्कुल पसंद नहीं करता। अल्लज़ीना यबख़लूना, बेशक वो लोग जो बुख़्ल करते हैं, व यअमुरूना अन्नास बिलबुख़्ल, एक तो खुद भी बुख़्ल करते हैं और लोगों को भी बुख़्ल का हुक्म देते हैं। व मन यतवल्ला फ़इन्नल्लाह, बस जो शख्स अल्लाह ताला से मुँह फेर ले इस बात से, अल्लाह ताला को देने से, फ़इन्नल्लाह हुवल गनियुल हमीद, बस अल्लाह ताला तो क्या है, बहुत ही बेपरवाह है और हमीद, बहुत ही तारीफ़ के लायक है। वलक़द अरसलना रुसुलना बिलबय्यिनात, और तहकीक हमने हमने क्या कर दिया, बहुत सारे रसूलों को भेजा है वाज़े दलाइल देकर। ठीक है। वो अनजलना माअहुमुल किताब वल मीज़ान, और हमने उनके साथ किताबों को भी नाजिल किया और तराजू को भी, यानी अदल व इंसाफ के साथ वो क्या करते हैं, फैसला करते हैं। लियक़ूमन नासु बिल क़िस्त, ताकि वो क्या कर दें, लोगों को इंसाफ के साथ कायम रख सकें। व अनजलना हदीद फ़ीही, और हमने लोहा नाजिल किया, उसमें क्या है, बअसुन, बहुत ही सख्त किस्म की लड़ाई है, शदीदुन व मनाफ़िउ लिन्नास, और लोगों के लिए फ़वाइद भी हैं। यानी लोहे के अंदर कि किस तरीके से उससे चीज़ें बनती हैं, और इसी तरीके से लोहा लोहा जो है किसी की जान लेने के लिए, कभी किसी को तकलीफ देने के लिए भी होता है। वलियअलमल्लाहु मन यंसुरुहु, और अल्लाह ताला को मालूम है जो मदद करता है उसकी। ठीक है। वरुसुलहु बिलगैब, और उसके रसूलों की भी जो बिन देखे मदद करता है ना, अल्लाह ताला उन सबको जानता है। इन्नल्लाह कवियुन अजीज, और बेशक अल्लाह ताला तो बहुत ही ताकतवर और ज़बरदस्त है। वलक़द अर्सलना नूहन व इब्राहीम, और तहकीक हमने नूह और इब्राहीम को भी भेजा। वजअलना फ़ी ज़ुर्रिय्यतिहिम नबुव्वा, और हमने इन दोनों की औलाद के अंदर भी नबूवत और किताब को बना दिया, रख दिया, इनको नबूवत भी दी और किताब भी दी। फ़मिनहुम मुहतद, फिर उनमें से कुछ हिदायत पर थे, व कसीरुम मिनहुम फ़ासिक़ून, और उनमें से बहुत सारे नाफरमान थे। यानी इब्राहिम और नूह अलैहिस्सलाम की औलाद से अल्लाह ताला ने कुछ को हिदायत दी और कुछ को गुमराह रखा। वक़फ़ सुम्मा क़फ़ीना अला आथारिहिम बिरुसुलिना, फिर हमने लगातार पे दर पे उनके ऊपर और भी बहुत सारे रसूल भेजे, उन्हीं के नक्शे कदम पर, यानी सब एक ही मजमून लेकर आए, जैसे कि हमने पढ़ा था सूरत अंबिया के बाद, अंबिया के अंदर, कि या कौमी के मालकुम मिन इलाहिन गैरू, कि अल्लाह ताला के अलावा तुम्हारे लिए कोई माबूद नहीं, तुम उसी की इबादत करो। ये हमने सब नबियों का एक ही मजमून था, तो कहा कि हमने उनके ही नक्शे कदम पे लगातार इतने नबियों को भेजा। वक़फ़ैना बिईसा इब्न मरियम, और हमने ईसा इब्न मरियम को भी भेजा उनके पीछे, यानी लगातार जो नबी आ रहे थे उसमें हज़रत ईसा भी थे। व आतैनाहुल इंजील, हज़रत ईसा को हमने इंजील दी। वजअलना फ़ी क़ुलूबिल लज़ीना इत्तबऊहु रअफ़तन व रहमा, और हमने उन लोगों के दिलों में जिन्होंने उनकी पैरवी की ना, उनके अंदर हमने शफ़क़त और मेहरबानी डाल दी। यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जो पैरोकार थे, जिनको कहा मन अंसारी इलल्लाह, मेरे लिए कौन है मददगार अल्लाह की तरफ से, तो अंसारी उनके जो साथी थे, उन सब ने कहा था कि हम हैं आपके अल्लाह की मदद करने के लिए, अल्लाह ताला की तरफ से हम आपके मददगार हैं। तो यही वो लोग हैं, उनके दिलों के अंदर अल्लाह ताला ने रफ़ा और मोहब्बत और शफ़क़त और मेहरबानी डाल दी थी, कि वो हज़रत ईसा पर अपनी जान देने के लिए भी तैयार थे। और रहबानियतन इब्तदऊहा, और उन्होंने क्या कर दिया, रहबानियत को भी क्या कर लिया था, इख्तियार कर लिया था, कि हम क्या कर ले दुनिया से,
ہم دنیا سے کیا کر لیں؟ ہم دنیا سے جدائی اختیار کر لیں، دنیا کے معاملات سے، اور ہم اللہ کی طرف رجوع کر لیں۔ اچھا، ما كتبناها علیہم، ہم نے ان پر یہ بات لازم نہیں کر دی تھی مگر یہ کہ الا ابتغاء رضوان اللہ، اللہ کی خوشنودی انہوں نے کیا کی تھی، اس کو حاصل کیا تھا۔ فما رعوها، پھر انہوں نے کیا کر دیا، پھر انہوں نے وہ سارے معاملات نہ کیے، یعنی جیسے کرنے کا حق تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، جیسے معاملات ہونے تھے ویسے انہوں نے نہ کیے۔ فآتینا، بس ہم نے دے دیا ان کو، ایک سیکنڈ، تم، فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم، پھر ہم نے ان کو دے دیا، جو جو ایمان لانے والے تھے ان کو ہم نے اجر دے دیا۔ وکثیر منہم فاسقون، اور ان میں سے بہت سارے ایسے تھے جو کیا تھے، نافرمان تھے، بہت سارے نافرمان تھے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم میں بھی۔ اللہ اکبر۔ اس کے بعد یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، یہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وآمنوا برسولہ، اور اس کے رسول پر ایمان بھی لے آؤ، یؤتکم کفلین من رحمتہ، وہ تمہیں کیا کر دے گا، اپنی رحمت سے دگنا اجر دے گا، ویجعل لکم نورا، اور وہ تمہارے لیے ایک نور بنا دے گا، تمشون بہ، جس میں تم چلو گے، یعنی نور کے اندر تم چلو گے، ویغفر لکم، اور وہ تمہیں بخش بھی دے گا۔ اور واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ تو کیا ہے، بخشنے والا اور رحم کرنے والا۔ لی اللہ یعلم اہل الکتابی، تاکہ اہل کتاب جان لے یہ بات کہ اللہ یقدرون علی شیء، کہ وہ تو کسی چیز پر قدرت ہی نہیں رکھتے یہ اہل کتاب، من فضل اللہ، اللہ کے فضل سے، وان الفضل بید اللہ، اور اللہ کا فضل تو کیا ہے، اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، فضل تو کس کے ہاتھ میں، اللہ کے ہاتھ میں، یؤتیہ من یشاء، وہ اپنے فضل کو جس کو چاہتا ہے اسی کو دیتا ہے، واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالیٰ تو بہت ہی فضل کرنے والا، بہت ہی عظیم ہے، بہت بڑے فضل والا ہے اللہ تعالیٰ۔ الحمدللہ، ہمارا پارہ مکمل ہوا۔